डिस्क्लेमर, ये कहानी और इसमें बयान किए गए तमाम किरदार महज तफरीक और कहानी सुनाने के मकसद के लिए हैं। आज वीडियो में शामिल आवाज़ और मनाज़िर के कुछ हिस्से 18 साल या उससे ज़्यादा उम्र के सामने के लिए मौजूद हो सकते हैं। अगर आपकी उम्र 18 साल से कम है तो बराए करम अपने वालिदैन या सरपरस्त की इजाज़त से ही ये कहानी समाअत फरमाएं। ये एक चाइनीज़ नावल का उर्दू तर्जुमा है जिसका मकसद उर्दू सुनने वालों तक चीनी अदब, मार्शल आर्ट्स, एडवेंचर और सबक आमूज़ कहानियां खूबसूरत अंदाज में पेश करना है। शुक्रिया जी दोस्तों, कैसी लगी आपको यह शानदार कहानी? हमें पूरी उम्मीद है कि इस आलमी शोहरत यफ्ता स्टोरी से आप भरपूर एंजॉय कर रहे होंगे। अब यह कहानी अपने सबसे सनसानी खाइज मोड पर पहुंच चुकी है, जहां हर नए चैप्टर के साथ नए एडवेंचर्स, खतरनाक चैलेंजेस और हैरान कुन राज सामने आ रहे हैं, जो इस कहानी को मजीद दिलचस्प और दिल धड़का देने वाला बना रहे हैं। तो आइए सुनते हैं आज की जबरदस्त और ससनी खिसकस्ट। और हाँ, अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जुड़े रहिए माय एफएम नॉवेल्स के साथ। चैप्टर नंबर 2641 से 2650 तक। कुर्बान गाह की सीढ़ियों पर खाली जगह के अचानक नमूदार होने ने वायलेट सॉरूड और अलिफाजवर के अराकीन को फौरी तौर पर खामोश कर दिया। क्या वो इस पूरे वक्त में अपनी ताकत छुपा रहे थे? यान शाहचान अपनी आंखों पर यकीन नहीं कर पा रही थी जब इसने साइलेंट वंडर को घूरा। अपनी माना बॉडी को मुकम्मल तौर पर अनलॉक करने के बाद यान शाहचान ने सोचा था कि वो साइलेंट वंडर के बराबर पहुंच चुकी है और शायद इससे आगे भी निकल गई है। बहरहाल, जंगी मयार के लिहाज से साइलेंट वंडर हाल ही में वाइड रीलिम में दाखिल हुई थी, जबकि वो डोमेन रीलिम से सिर्फ आधा कदम दूर थी। ताहम अब क्या जीरो ओनग के तमाम अराकीन मोनस्टर्स हैं? फ्लोटिंग लाइट की आंखें सदमे से खिली की खिली रह गईं जब इसने वानिया और साइलेंट वंडर को सीढ़ियों पर रास्ता बनाते हुए देखा। इसे बैक वक्त 3 ट्रायल इलेट्स का मुकाबला करने में दुश्वारी हो रही थी, फिर भी वानिया और साइलेंट वंडर सैकड़ों ट्रायल वॉरियर्स और ट्रायल इलेट्स के खिलाफ बर्तरी हासिल किए हुए थे। कोई भी ट्रायल मुंसटर इस जोड़ी के 30 गज के करीब नहीं आ सका था। उनकी ताकत नाकाबिल यकीन थी। यहां तक कि क्रिम्सन स्टार और वाइल्ड फाइटर भी वानिया और साइलेंट वंडर का मुकाबला नहीं कर सकते थे। या दूसरे लफ्जों में, वो बिल्कुल मुख्तलिफ सतहों पर खड़े थे। बहुत अच्छे, सब लोग उनके बनाए हुए रास्ते में दाखिल हो जाएं। आबिदा गाल ने वानिया और साइलेंट वंडर की ताकत से मुतासिर हुए बगैर फौरी हुक्म दिया। आबिदा गाल का हुक्म सुनते ही वायलेट सॉरूड और अलिफाजवर के अराकीन फौरन अपनी हैरत से बाहर निकले और तेजी से जीरो ओनग के अराकीन के पीछे इस 30 गज के महफूज जोन में चले गए जो इस जोड़ी ने बनाया था। कुछ देर के लिए पूरी टीम वानिया और साइलेंट वंडर के हमलों के साए में कदीम लिंच के करीब पहुंचती रही, जिन्होंने एक ऐसी ढाल बना ली थी जिसने ट्रायल मोनस्टर्स को टीम को नुकसान पहुंचाने से रोक दिया था। यकीनन इन दोनों ने स्पेशलाइजेशन रीलिम में काफी आला मयार हासिल कर लिया है। उनकी हर जादुई तलवार दरअसल एक जंगी तकनीक को यकजा करती है। ऐसा लगता है जैसे उन्होंने बुनियादी जंगी तकनीकों को अपनी रूहों में जज्ब कर लिया है। सुन फुलफुलियम ने टीम के गिर्द उड़ती जादुई तलवारों को देखकर हैरत से बड़बड़ाया। उन्होंने अपनी हर जादुई तलवार में बुनियादी जंगी तकनीकों को यकजा कर लिया है। ये कैसे मुमकिन है? यान शाहचान ने सुन फुलफुलियम की बातें सुनकर हैरत से कहा। आमतौर पर सिर्फ एक जंगी तकनीक का इस्तेमाल ही काफी मुश्किल होता है। यक के बाद दीगरे जंगी तकनीकों का इस्तेमाल इससे भी ज्यादा मुश्किल है। जहां तक बैक वक्त सैकड़ों जंगी तकनीकों के इस्तेमाल का ताल्लुक है, वो तो इंसानी बस से बाहर था। ताहम उन्होंने वाकई ऐसा करने में कामयाबी हासिल कर ली है। दरहकीकत वो इसे इतनी फितरी तौर पर कर रहे हैं जैसे सांस लेना। सुन फुलफुलियम ने यान शाहचान की हैरत का जवाब देते हुए तल्ख मुस्कराहट के साथ कहा। मजीद ये कि जीरो ओनग में सिर्फ वही ऐसा करने के काबिल नहीं है। मैं वाकई नहीं जानता कि ब्लैक फुलियम ने इतने सारे मोनस्टर्स की परवरिश कैसे की। जब सुन फुलफुलियम और यान शाहचान गुफ्तगू कर रहे थे, टीम वानिया और साइलेंट वंडर के तहफ़्फ़ुज़ में कदीम लिंच के 50 गज के अंदर पहुंच गई। ताहम जैसे ही टीम कदीम लिंच के करीब पहुंची, वानिया और साइलेंट वंडर की तलब करदा जादुई तलवारें तेजी से शफाफ होने लगीं। ये वाज़ेह था कि उनका दौरानिया जल्द खत्म होने वाला है। ये देखकर टीम का हर रुकन घबरा गया। अगरचे ट्रायल बास के करीब होना एक अच्छी बात थी, लेकिन बास के गिर्द ट्रायल मोनस्टर्स की तादाद उनकी तवक्कुआत से कहीं ज्यादा थी। अगर वो अब इन जादुई तलवारों के तहफ़्फ़ुज़ से महरूम हो गए तो वो यकीनी तौर पर ट्रायल मोनस्टर्स का मुकाबला नहीं कर पाएंगे। सब लोग बास के गिर्द जमा हो जाएं और उस पर अपनी आग मरकूज करें। समर और मैं पीछे से संभालेंगे। आबिदा गाल ने टीम चीफ में आवाज लगाई जब उसने देखा कि जादुई तलवारें गायब होने वाली हैं। इसके बाद वो टीम के अकब की तरफ भागी। ये आबिदा गाल की बातों पर सब दंग रह गए। अगरचे कुर्बान गाह की सीढ़ियां सिर्फ 60 गज चौड़ी थीं,
जिसे एक जादुई क्लास का खिलाड़ी आसानी से कोर कर सकता था बशर्ते कि वो दरमियान में खड़ा हो, लेकिन उनका मुकाबला कई हजार ट्रायल मोनस्टर्स से था। 2 जादुई क्लास के खिलाड़ियों की बात तो दूर, 100 जादुई क्लास के खिलाड़ी भी इतने मोनस्टर्स के हमले को नहीं रोक सकते थे। आम तौर पर टीम की अक्सरियत ट्रायल मोनस्टर्स को रोकती है, जबकि चंद आला माहिरीन बास से निपटते हैं। ताहम अब आबदागाल का इरादा सिर्फ 2 लोगों के साथ उन कई हजार ट्रायल मोनस्टर्स को रोकने का था। वो बिल्कुल पागल हो गई थी। ताहम इससे पहले कि क्रिम्सन स्टार और वाइल्ड फाइटर अपनी तजवीज़ पेश कर पाते, आबदागाल ने मंत्र पढ़ना शुरू कर दिया था। इसके ऊपर फौरी तौर पर एक गहरा नीला, दोहरा जादुई दायरा नमूदार हुआ, जिसका रुख सीढ़ियों की तरफ था। जब इसने अपने स्टाफ का निचला हिस्सा जमीन पर मारा, तो जादुई दायरे से पानी का एक रेला निकला और कुर्बान गाह की सीढ़ियों से नीचे बह गया। इस खौफनाक सैलाब ने ट्रायल मोनस्टर्स को सीढ़ियों से नीचे बहा दिया। सैलाब के पानी के ट्रायल मोनस्टर्स को बहा ले जाने के बाद एलोरन समर, जो आबदागाल के साथ खड़ी थी, ने भी अपना मंत्र मुकम्मल कर लिया। सीढ़ियों के ऊपरी हिस्से पर एक बरकी रुकावट बन गई, जिसने दाखिले को रोक दिया। ताहम जहां बरकी रुकावट ने ट्रायल मोनस्टर्स की पेशकदमी रोक दी, वहीं इसने ट्रायल मोनस्टर्स के हमलों को नहीं रोका। कुछ देर के लिए हर ट्रायल मोनस्टर को आबदागाल और एलोरन समर पर तीर चिल्लाते हुए देखा जा सकता था। कई हजार तीरों की बारिश देखकर सबके रोंगटे खड़े हो गए। ताहम जैसे वो खूबसूरत तितलियां हों, आबदागाल और एलोरन समर ने आसानी से तीरों के दरमियान अपना रास्ता बना लिया। आखिर में एक भी तीर इन दोनों को लगने में कामयाब ना हो सका। लानत है, जीरो ओनग किस किस्म की गिल्ड है। फ्लोटिंग लाइट हैरत से मुंह खोले रह गया जब उसने आबदागाल और एलोरन समर को अकेले ही कई हजार ट्रायल मोनस्टर्स की पेशकदमी रोकते हुए देखा। इस लम्हे फ्लोटिंग लाइट की बात तो दूर, सोलिटरी फरोसट और यान शाहचान भी, जो कुछ अरसे से जीरो ओनग के अराकीन के साथ रह रहे थे, इस मंजर को देखकर दंग रह गए। उन्हें ऐसा महसूस हुआ जैसे वो पहली बार जीरो ओनग नामी गिल्ड के बारे में जान रहे हों। सब लोग ख्वाब देखना बंद करें। हमें गिल्ड लीडर ब्लैक फुलियम की बात से निपटने में जल्दी मदद करनी होगी। क्रिम्सन स्टार ने अपनी हैरत से बाहर निकलने के बाद टीम चीफ में हुक्म दिया। क्रिम्सन स्टार की याद दहानी सुनकर वायलेट सॉरोड और अलिफाजवर के अराकीन ने भी फौरन खुद को संभाला। वाकई ये आबदागाल और एलोरन समर को देखने का वक्त नहीं था। कदीम लिंच से निमटना तरजीह थी। टीम के बाकी तमाम अराकीन ने कदीम लिंच पर हमला कर दिया और ट्रायल बास से निमटने में सैफ अली और शाइस्ता की मदद शुरू कर दी। अगरचे ज़ुराक नाकाबिल यकीन हद तक ताकतवर था, लेकिन आखिरकार वो अब भी एक जादुई मोन्स्टर था। जब इसके मुखालफीन इसके करीब पहुंच गए, तो ये उसकी खुशकिस्मती होती अगर वो अपनी मामूल की जंगी ताकत का आधा हिस्सा भी दिखा पाता। मजीद ये कि सैफ अली और शाइस्ता की मुसलसल मुदाखलत की वजह से ज़ुराक ट्रिचार के एवई मंत्र तो दूर, ट्रिचार की बद्दुआएं भी नहीं डाल सका। कदीम लिंच की एचपी तेजी से कम होने लगी। सैफ अली के दोबारा इंसान बनने के बाद भी ज़ुराक की एचपी कम होती रही। 1 घंटे से कुछ ज्यादा वक्त गुजरने के बाद कदीम लिंच की एचपी पहले ही 20% तक गिर चुकी थी। कमीने इंसानों, तुम सबको डेमन गार्ड के लिए दी जाने वाली कुर्बानी में मुदाखलत करने की कीमत चुकानी पड़ेगी। ज़ुराक धाड़ा। कदीम लिंच के जिस्म से माना का एक खौफनाक धमाका हुआ, जिसकी लहर इतनी शदीद थी कि वहां मौजूद हर शख्स 30 गज से ज्यादा पीछे जा गिरा। अच्छा नहीं हुआ। ये लिंचेस की पैदाइशी महारत इस्तेमाल करने वाला है। कदीम लिंच को गुस्से में देखकर क्रिम्सन स्टार संजीदा हो गई। सब लोग जल्दी से बास से दूर हो जाएं। गार्ड्स डोमेन में हर ताकतवर नस्ल की अपनी पैदाइशी महारतें होती हैं। एक मिसाल ड्रैगन नस्ल की ओ ड्रैगन बर्थ है। दूसरी लिंचेस की अ फ्रोजन वर्ड है। ये महारत न सिर्फ नाकाबिल यकीन हद तक ताकतवर थी, बल्कि इसे रोका भी नहीं जा सकता था। जब तक फ्रोजन वर्ड फाल रहती, इसकी जद में आने वाला कोई भी शख्स जिसकी आइस रेसिस्टेंस बहुत ज्यादा ना हो, इसे वक्त के साथ साथ बर्फानी नुकसान पहुंचता और उसकी नकल व हरकत की रफ्तार भी कम हो जाती। खुशकिस्मती से फ्रोजन वर्ड का दायरा कार 40 गज का था। दौर से हमला करने वाले खिलाड़ी आसानी से इस दायरे के बाहर से हमला कर सकते थे। ताहम जादुई बास के खिलाफ सिर्फ दूर से हमले करने के काबिल होना कोई अच्छी बात नहीं थी। इतनी आसानी से बच निकलने का सोचना भी मत। सैफ अली ने चिल्लाते हुए 7 लोमैनरेज रंग की अफोरबडन डोमेन को फाल कर दिया। पूरी कुर्बान गाह पर सुरमई धुंध की एक तह छा गई
और ज़ूराक के गिर्द मौजूद खौफनाक माना बखर कर गायब हो गई। नतीजे के तौर पर कदीम लिंच फ्रोजन वर्ल्ड को फ़आल करने के लिए काफ़ी माना जमा करने में नाकाम रहा। आखिर में ज़ूराक से निमटना न सिर्फ मुश्किल नहीं हुआ बल्कि वो इसके बजाय कमज़ोर हो गया। फॉरबिडन डोमेन के दबाव की वजह से कदीम लिंच सिर्फ 3 के मंतर ही डाल सकता था। इससे छापे की मुश्किल काफ़ी हद तक कम हो गई। 20%, 15%, 10%। ताहम जैसे जैसे लड़ाई आगे बढ़ी, ज़ूराक भी तेजी से मायूस होता गया। अपनी दिफाई सलाहियत और एचपी को कम करने के बदले में उसने तेजी से टिर 4 के मंतर इस्तेमाल करना शुरू कर दिए, जिससे इसके सामने मौजूद खिलाड़ियों की जाने जाने लगी। जब कदीम लिंच की एचपी 5% तक गिरी तो 100 से भी कम खिलाड़ी जिंदा बचे थे। खुशकिस्मती से लिंच को पहुंचने वाला नुकसान भी बढ़ रहा था। मजीद ये कि लिंच लड़ाई के लिए अपनी एचपी मुसलसल जला रहा था। नतीजे के तौर पर लिंच की एचपी अब भी तेजी से कम हो रही थी। जल्दी करो, अपनी पूरी ताकत से हमला करो, बास तकरीबन खत्म होने वाला है। क्रिम्सन स्टार ने बेचैनी से आवाज लगाई जब इसने देखा कि टीम में 70 से भी कम खिलाड़ी रह गए। इस लम्हे वो बता सकती थी कि ज़ूराक की एचपी कम होने की शरह सुस्त हो रही है। अगरचे कदीम लिंच की सिर्फ 3% एचपी बाकी थी, लेकिन वो अब भी 100 मिलियन से ज्यादा एचपी थी। सूरत हाल को मजीद खराब करने के लिए सबकी मजबूत तरीन महारतें और मंतर कोल डाउन पर थे। उनके पास अपने नुकसान को बढ़ाने के लिए कुछ बाकी नहीं बचा था। 2%, 1%। जब ज़ूराक की एचपी 1% से नीचे गिरी तो 20 से भी कम खिलाड़ी बाकी रह गए। इस मकाम पर कोला के अलावा बाकी सब की एचपी पहले ही तशवीशनाक सतह पर थी। हर कोई वाज़े तौर पर अपनी हिम्मत हारने के करीब था। सैफ अली ने खतरा मोल लेने का फैसला किया। वो कदीम लिंच के पास पहुंचा और इब्बिसिल ब्लेड को ऊंचा उठाया। मर जाओ। पहली तलवार, लाइट शेडो। 1 हमला, 2 हमले, 3 हमले। हर हमले ने कदीम लिंच को 3 मिलियन से ज्यादा का नुकसान पहुंचाया। ताहम लाइट शेडो के हर इस्तेमाल ने सैफ अली को शदीद सर दर्द दिया। जब इसने लगातार तीसरी बार माना तकनीक का इस्तेमाल किया तो उसकी रंगत पहले ही जर्द पड़ चुकी थी। इसके बावजूद सैफ अली ने दर्द बर्दाश्त किया और लाइट शेडो का इस्तेमाल जारी रखा। 5 हमले, 6 हमले, 7 हमले। आखिरकार जब सैफ अली ने लगातार 8वीं बार लाइट शेडो का इस्तेमाल किया तो ज़ूराक की एचपी 0 हो गई। कदीम लिंच ने जमीन पर गिरने से पहले एक नाउम्मीद चीख मारी। चैप्टर 2642 कदीम लिंच की लूटमार। जब कदीम लिंच जमीन पर गिरा तो जिंदा बच जाने वाले खिलाड़ियों के जिस्मों को एक जामनी रंग की चमक ने ढांप लिया। कदीम लिंच से मिलने वाली एक्सपी आम सुपीरियर मैथकिस से मिलने वाली एक्सपी से कहीं ज्यादा थी, इतनी ज्यादा कि सैफ अली बरा रास्त लेवल 120 पर पहुंच गया। जैसे ही सबका तजर्बा बार तेजी से बढ़ रहा था, कदीम लिंच की मौत की वजह से कुर्बान गाह के गिर्द जमा होने वाली बेपना माना को अब कुर्बान गाह के करीब बांधने वाला कोई नहीं रहा था। नतीजे के तौर पर माना बिखरने लगी और आबिदा गाल और एलोरंग समर पर दीवानावार हमला करने वाले ट्रायल मोनस्टर्स अचानक एक के बाद एक जमीन पर गिर गए जैसे इनकी रूहें निकल गई हों। हम जीत गए। जब आबिदा गाल ने गिरे हुए ट्रायल मोनस्टर्स को देखा तो उसके अंदर खुशी और जोश का एक नाकाबिल बयान एहसास पैदा हुआ। साथ ही इसे सुकून का एहसास भी हुआ। अगरचे एलोरंग समर और उसकी एचपी बमुश्किल कम हुई थी, लेकिन उनका स्टेमिना और कंसंट्रेशन पहले ही तशवीशनाक सतह पर थी। अगर लड़ाई मजीद 2 या 3 मिनट जारी रहती तो वो यकीनी तौर पर स्टेमिना और कंसंट्रेशन की थकन से गिर जाती। खुशकिस्मती से कदीम लिंच उनसे पहले गिर गया था। दरी असना अगरचे सैफ अली और दीगर कदीम लिंच को शिकस्त देने पर खुश थे, लेकिन वो थकन की वजह से अपनी पीठ के बिल गिरने से खुद को ना रोक सके, क्योंकि उनका स्टेमिना और कंसंट्रेशन पहले ही तकरीबन खत्म हो चुका था। हीरो ट्रायल, उसने वाकई ये कर दिखाया। जब माथोलॉजी के लोगों को इसके बारे में पता चलेगा तो वो यकीनी तौर पर पागल हो जाएंगे। क्रिम्सन स्टार ने सैफ अली को देखा जो कुछ फासले पर जमीन पर लेटा हुआ था। इसके जज्बात मिले जले थे। असल में टूरे का मकसद सिर्फ हीरो ट्रायल को वक्त खरीदने के लिए चारे के तौर पर इस्तेमाल करना था। वायलेट सॉरुड के किसी भी रुकन को सैफ अली और जीरो ओनक की कामयाबी की तवक्को नहीं थी। बहरहाल माथोलॉजी ने कई सुपर पावर्स के साथ मिलकर चोटी के माहिरीन की 200 रुकनी टीम बनाई थी
اور پھر بھی قدیم شہر کے ایلیٹ ٹرائل کو فتح کرنے میں ناکام رہی تھی۔ قدیم لنچ سے لڑتے ہوئے کرمزن سٹار نے ٹرائل باس کو واقعی شکست دینے کے امکان پر غور کیا تھا، لیکن چھاپے کے اختتام کی طرف اس نے یہ نتیجہ اخذ کیا تھا کہ فتح محض ایک خواب ہے۔ آخر میں زوراک نے اپنی ہر حرکت سے کئی کھلاڑیوں کو مارنا شروع کر دیا تھا۔ قدیم لنچ 10 سیکنڈ میں ان کی ٹیم کے باقی ماندہ اراکین کا صفایا کر دیتا۔ دریں اثنا زندہ بچ جانے والے 20 سے کم کھلاڑیوں کی ٹیم کے لیے صرف 10 سیکنڈ میں 40 ملین سے زیادہ کا نقصان پہنچانا ناممکن تھا۔ تاہم آخر میں سیف علی نے سب کی توقعات کو پیچھے چھوڑ دیا۔ آخری لمحے میں وہ اب بھی اتنا خوفناک نقصان پہنچانے اور قدیم لنچ کی بقیہ ایچ پی ختم کرنے میں کامیاب رہا، جس سے ایک معجزہ رونما ہوا۔ گلڈ لیڈر، کیا اب ٹھیک ہیں؟ فائر ڈانس نے سیف علی کے پاس پہنچ کر فکر مندی سے پوچھا۔ اس لمحے سیف علی سے نکلنے والا زندگی کا حالہ ناقابل یقین حد تک کمزور تھا، حالانکہ اس کی ایچ پی اب بھی کافی زیادہ تھی۔ اس کی رنگت بھی زرد تھی۔ یہ واضح طور پر صرف اسٹیمنا کنسنٹریشن ختم ہونے کا نتیجہ نہیں تھا۔ میں ٹھیک ہوں۔ میں نے زبردستی اپنی کنسنٹریشن کی حدود کو توڑ دیا ہے، اس لیے مجھے صحت یاب ہونے کے لیے شاید کافی وقت تک آرام کرنے کی ضرورت ہوگی، سیف علی نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ لائٹ شیڈو کے تیزی سے استعمال کی وجہ سے وہ ذہنی طور پر تھک چکا تھا۔ درحقیقت وہ غالباً کافی عرصے تک اسی کمزور ذہنی حالت میں رہے گا۔ تاہم اپنی کنسنٹریشن کی حدود کو توڑنے کے قابل ہونا ایک خوش قسمتی کی بات تھی۔ بہرحال یہ اسے اپنی دماغی صلاحیت کو بہتر بنانے کی اجازت دے گا۔ بلا شبہ اس بہتری کو حاصل کرنے کے لیے اسے متعلقہ امدادی سہولیات اور غذائی سیالوں کی ضرورت ہوگی، ورنہ وہ دماغی نقصان کو دعوت دے رہا ہوگا۔ جب سیف علی اور فائر ڈانس گفتگو کر رہے تھے، ایک سسٹم نوٹیفیکیشن کی آواز سب کے کانوں میں پڑی۔ سسٹم مبارک ہو، اپنے ہیرو ٹرائل مکمل کر لیا ہے۔ ٹرائل کی تکمیل کی درجہ بندی رینک۔ انعام کے طور پر 500 لائٹ فورجڈ سٹی کنٹریبیوشن پوائنٹس اور مستقل شہریت دی جاتی ہے۔ سسٹم نوٹیفیکیشن 3 بار دہرایا گیا۔ جہاں زیرو اونگ اور الفاژور کے اراکین ان انعامات کی اہمیت کو نہیں سمجھتے تھے، وہیں وائلٹ سوروڈ کے اراکین کے چہروں پر خوشی کے تاثرات نمایاں تھے۔ کتنا بڑا انعام ہے! لائٹ فورجڈ سٹی کے بارے میں ہماری تحقیقات کے مطابق صرف 100 کنٹریبیوشن پوائنٹس حاصل کرنے کے لیے کم از کم 7-8 مشن لگیں گے۔ 500 پوائنٹس کے ساتھ ہم براہ راست 3 میجک سٹونز خرید سکتے ہیں اور اپنی 3 مہارتوں اور منتروں کی تکمیل کی شرح کو 100% کی حد سے آگے بڑھانے کی کوشش کر سکتے ہیں، فلوٹنگ لائٹ نے خوشی سے کہا۔ جب اس نے سسٹم نوٹیفیکیشن کے مندرجات پڑھے تو اسے ایسا لگا جیسے وہ خواب دیکھ رہا ہو۔ اگرچہ نہ تو وائلٹ سوروڈ اور نہ ہی ماتھولوجی پہلے کبھی قدیم خفیہ سرزمین کے لائٹ فورجڈ سٹی میں داخل ہوئے تھے، لیکن شہر کے بارے میں ان کی تحقیق نے اشارہ دیا تھا کہ شہر میں کنٹریبیوشن پوائنٹس حاصل کرنا ناقابل یقین حد تک مشکل ہے۔ عام طور پر واحد طریقہ مشن کرنا تھا۔ تاہم نہ صرف ایک وقت میں ایک مشن قبول کرنے کی پابندی تھی، بلکہ شہر میں روزانہ دستیاب مشنوں کی تعداد بھی محدود تھی۔ دریں اثنا لائٹ فورجڈ سٹی کے کنٹریبیوشن پوائنٹس شہر میں تسلیم شدہ واحد کرنسی تھی۔ ان پوائنٹس کا تبادلہ شہر کے کنٹریبیوشن پوائنٹس کا استعمال کرتے ہوئے مختلف مفید اشیاء کے لیے کیا جا سکتا تھا۔ لائٹ فورجڈ سٹی میں تبادلے کے لیے دستیاب اشیاء میں سے جس چیز نے وائلٹ سوروڈ اور ماتھولوجی کی توجہ سب سے زیادہ مبذول کی وہ میجک سٹون تھا۔ میجک سٹون ایک ایسی چیز تھی جو کھلاڑیوں کو ان کی مہارتوں اور منتروں کی 100% حد کو توڑنے کے بارے میں رہنمائی فراہم کر سکتی تھی۔ ایک 3 میجک سٹون 3 مہارتوں اور منتروں کے لیے رہنمائی فراہم کر سکتا تھا۔ یہ بلا شبہ ایک ایسا خزانہ تھا جس کی تمام ماہر کھلاڑی خواہش کرتے تھے۔ بہرحال مہارتیں اور منتر گارڈز ڈومین میں کھلاڑیوں کے باقی کیریئر کے لیے ان کے ساتھ رہتے ہیں۔ تاہم مہارتوں اور منتروں کی تکمیل کی شرح کو بہتر بنانا، خاص طور پر 3 مہارتوں اور منتروں کی کوئی آسان کام نہیں تھا۔ صرف 90% تکمیل کی شرح حاصل کرنا ہی ایک ناقابل یقین حد تک مشکل کارنامہ تھا۔ دریں اثنا 3 مہارتہ منتر کے ساتھ 100% تکمیل کی شرح تک پہنچنا بھی کھلاڑی کی جنگی طاقت کو کافی حد تک بڑھا دے گا۔ اگر کوئی 100% کی حد کو توڑ سکتا ہے تو جنگی طاقت میں اضافہ اور بھی زیادہ ہوگا۔ اب جب کہ ہیرو ٹرائل نے ٹیم کے ہر کھلاڑی کو 500 کنٹریبیوشن پوائنٹ سے نوازا تھا، اس کا مطلب تھا کہ ان میں سے ہر ایک 3 میجک سٹونز کا تبادلہ کر سکتا تھا۔ وہ قدرتی طور پر اس نتیجے پر پرجوش تھے۔ اس لمحے
وائلٹ سوروڈ کے اراکین کی بات تو دور، سیف علی بھی اس انعام پر حیران تھا۔ ٹیم کے ہر کھلاڑی کے لیے 500 پوائنٹس کا انعام۔ یہ سفر واقعی فائدہ مند رہا۔ سیف علی نے بھی سسٹم کے دیے گئے انعامات دیکھ کر خوشی محسوس کی۔ دوسرے شاید نہ جانتے ہوں کہ ایک قدیم شہر کے لیے 500 کنٹریبیوشن پوائنٹس رکھنے کا کیا مطلب ہے، لیکن وہ جانتا تھا۔ گارڈز ڈومین میں ایک کھلاڑی جو ایک قدیم شہر میں 500 کنٹریبیوشن پوائنٹس جمع کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، وہ اپنی جنگی طاقت کو نمایاں طور پر بہتر بنا سکتا ہے۔ عام طور پر معروف میجک سٹون کو ایک طرف رکھیں، صرف سب سے بنیادی انچینیٹڈ پوشن کھلاڑیوں کو اپنی طاقت تیزی سے بڑھانے کی اجازت دے سکتا ہے۔ جب استعمال کیا جاتا ہے تو انچینیٹڈ پوشن کھلاڑیوں کے گرد موجود مانا کی کثافت کو 6 گھنٹے تک بہت زیادہ بڑھا دیتا ہے۔ اگر کھلاڑی اس دوران طاقتور مونسٹرز کے خلاف لڑیں یا ماہر کھلاڑیوں کے خلاف مشق کریں تو وہ نمایاں بہتری حاصل کریں گے۔ ماضی میں میجک سٹون اور انچینیٹڈ پوشن کی وجہ سے وائلٹ سوروڈ بہت سے ماہر کھلاڑیوں کو بھرتی کرنے اور ان کی پرورش کرنے میں کامیاب رہی تھی، جس نے بدلے میں گلڈ کی طاقت کو 5 عظیم سپر گلڈز کے اور بھی قریب کر دیا تھا۔ جب سیف علی اور دیگر ٹرائل کے انعامات پر خوش ہو رہے تھے، قدیم لنچ کی لاش اچانک روشنی کے لاتعداد ذرات میں بکھر گئی۔ اس کے فوراً بعد روشنی کے ذرات مختلف سائز کے 100 سے زیادہ روشنی کے گولوں میں تبدیل ہو گئے، جن میں سے ہر ایک سے کثیف مانا نکل رہی تھی۔ تو یہ قدیم لنچ کی لوٹ مار ہے۔ جب روشنی کے گولے غائب ہوئے اور اشیاء نمودار ہوئیں تو سب حیرت سے منہ کھولے رہ گئے۔ اگرچہ سب نے توقع کی تھی کہ قدیم لنچ کی لوٹ مار غیر معمولی ہوگی، لیکن انہوں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ یہ اتنی وافر ہوگی۔ اصل میں انہوں نے صرف 2 درجن کے قریب نوبل اتھارٹی ٹوکن حاصل کرنے کی توقع کی تھی، تاہم وہاں 60 سے زیادہ ٹوکن تھے، ساتھ ہی 20 سے زیادہ انفیریئر لیجنڈری مٹیریلز اور 6 لیجنڈری مٹیریلز تھے۔ ٹوکنز اور مٹیریلز کے علاوہ قدیم لنچ نے کل 14 ڈارک گولڈ ایکوپمنٹ اور 4 ایپک ایکوپمنٹ بھی گرائے تھے۔ اس وقت یہاں تک کہ مختلف سپر پاورز کے پاس بھی لیول 100 پلس کی ایپک اشیاء بمشکل ہی تھیں۔ اب تاہم قدیم لنچ نے 4 لیول 100 پلس ایپک اشیاء گرائی تھیں، جن میں ایک ایپک ہتھیار بھی شامل تھا۔ الفاجور کے اراکین قدیم لنچ کی لوٹ مار دیکھ کر رال ٹپکانے سے خود کو نہ روک سکے۔ 4 ایپک اشیاء کے علاوہ صرف گرا ہوا لیجنڈری میٹیل ہی کسی بھی سپر پاور کو حسد کرنے کے لیے کافی تھا۔ بہرحال لیجنڈری میٹریل کا استعمال اپنی مرضی کے مطابق ایپک ہتھیار اور سامان تیار کرنے کے لیے کیا جا سکتا تھا جن کی ان کھلاڑیوں کے ساتھ مطابقت زیادہ ہو جن کے لیے وہ بنائے گئے تھے۔ مزید یہ کہ پیداوار کی کامیابی کی شرح بھی نسبتاً زیادہ ہوگی۔ 6 لیجنڈری مٹیریلز کے گرنے کے ساتھ 6 اپنی مرضی کے مطابق ایپک ہتھیار اور سامان بنانا ممکن تھا۔ گلڈ لیڈر بلیک فلیم، ہمارے معاہدے کے مطابق آپ کو ایک چیز منتخب کرنے میں ترجیح حاصل ہے۔ براہ کرم اپنی پسند کی چیز اٹھا لیں، کرمزن سٹار نے خود کو سنبھالنے کے بعد سیف علی سے کہا۔ اس صورت میں وہ پھٹا ہوا اسکرول منتخب کروں گا۔ سیف علی نے ایک پھٹے ہوئے اسکرول کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا جس سے اتنی کثیف مانا نکل رہی تھی جو صرف ایپک ہتھیار سے نکلنے والی مانا سے کم تھی۔ گلڈ لیڈر بلیک فلیم، کیا آپ کو یقین ہے؟ کرمزن سٹار نے سیف علی کی منتخب کردہ چیز دیکھ کر الجھن میں اسے دیکھا۔ اس کی رائے میں قدیم لنچ کی گرائی ہوئی بہترین چیز ایپک رینک کا کلہاڑا تھا۔ بہرحال کلہاڑا کوئی عام ایپک ہتھیار نہیں تھا بلکہ ایک لیجنڈری ہتھیار کی نقل تھا جو ایپک ہتھیاروں میں بھی سب سے اوپر تھا۔ جب لیس کیا جاتا تو یہ موجودہ چوٹی کے ماہرین کی جنگی طاقت کو کم از کم 30% تک بڑھا سکتا تھا۔ اسے اس جیسے ڈومین ریلم کے ماہرین کے لیے بھی بہت مددگار ہونا چاہیے تھا۔ جہاں تک اس پھٹے ہوئے اسکرول کا تعلق ہے جسے سیف علی نے منتخب کیا تھا، اس نے پہلے ہی اس پر شناختی مہارت استعمال کرنے کی کوشش کی تھی۔ اگرچہ اسکرول سے طاقتور مانا نکل رہی تھی اور وہ بہت خاص لگ رہا تھا، لیکن وہ صرف ایک خراب شدہ ایپک اسکرول تھا۔ صرف مرمت کی لاگت ہی غالباً بہت زیادہ ہوگی۔ یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ اسکرول ایک استعمال ہونے والی چیز بھی تھا۔ یہ قدر کے لحاظ سے ایپک ہتھیار کا مقابلہ کیسے کر سکتا تھا؟ جی ہاں، میں اسے ہی منتخب کر رہا ہوں، سیف علی نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ کھیل کے اس مرحلے پر اس کے علاوہ گارڈز ڈومین میں غالباً کوئی اور نہیں ہوگا جو اس پھٹے ہوئے اسکرول کو پہچان سکے۔ یہ اسکرول وہ وجہ بھی تھی جس کی وجہ سے وہ ٹرائل باس کی لوٹ مار پر ترجیحی انتخاب چاہتا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ اسکرول ایک ایسی چیز تھی جو صرف لائٹ فورجڈ سٹی کے داخلے کے ٹرائل کی پہلی کامیابی سے حاصل کی جا سکتی تھی۔
लीगेसी स्क्रॉल। ये मैजिक स्क्रॉल खिलाड़ियों को बराह रास्त उनके T4 प्रमोशन मिशन की लीगेसी लैंड पर टेलीपोर्ट कर देता है, जिससे उनका काफी वक्त बच जाता है। इसके अलावा इसे T4 प्रमोशन मिशन को चैलेंज करने की नाकाम कोशिश को खत्म करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, जिससे खिलाड़ियों को इसी लीगेसी लैंड में फौरन अपने प्रमोशन मिशन को दोबारा चैलेंज करने की इजाजत मिलती है। T4 प्रमोशन मिशन माजी के प्रमोशन मिशनों से बिल्कुल मुख्तलिफ था। हर बार जब खिलाड़ी अपने T4 प्रमोशन मिशन को चैलेंज करते, उन्हें एक मुख्तलिफ लीगेसी लैंड में भेजा जाता। लिहाजा खिलाड़ियों के पास अपनी नाकामियों से सीखने और दोबारा कोशिश करने का कोई मौका नहीं होता था। ताहम अगर वो इसी लीगेसी लैंड में प्रमोशन मिशन की दोबारा कोशिश कर सकते, तो उनकी कामयाबी के इम्कानात काफी हद तक बढ़ जाते। सिर्फ कदीम लिंच ने जो लीगेसी स्क्रॉल गिराया था, वो इससे कुछ मुख्तलिफ था जो सैफ अली ने अपनी पिछली जिंदगी में सुना था। माजी में लाइट फोर्जेड सिटी के दाखिले के ट्रायल से हासिल करदा लीगेसी स्क्रॉल डार्क गोल्ड रैंक का था। दूसरी तरफ कदीम लिंच ने जो गिराया था वो दरअसल एपिक रैंक का था। ताहम सैफ अली ने इस मामले पर ज्यादा गौर नहीं किया और जल्दी से लीगेसी स्क्रॉल को महफूज कर लिया, और वायलेट सॉरूड के साथ लूट मार को बराबर तकसीम करने के बाद सैफ अली और दीगर फौरी तौर पर ट्रायल की जगह से निकल गए। ट्रायल की जगह से निकलने के बाद वो क्रिम्सन स्टार की क़यादत में लाइट फोर्जेड सिटी में दाखिल हुए और मरने वालों के खुद बखुद जिंदा होने का ट्रायल के दाखिले पर इंतजार करने की जहमत नहीं की। चैप्टर 2643 हैरत अंगेज लाइट फोर्जेड सिटी। कदीम खुफिया सरजमीन लाइट फोर्जेड सिटी। एक चमक के साथ सैफ अली और उसकी टीम के दीगर जिंदा बच जाने वाले अराकीन एक प्लाजा के दरमियान पहुंच गए। प्लाजा बहुत बड़ा था, जिसमें आसानी से 4 स्पोर्ट्स स्टेडियम समा सकते थे। इसके मरकज में 100 से ज्यादा 7 मीटर ऊंचे मुजस्समे नस्ब थे। इनमें से हर मुजस्समे की शक्ल मुख्तलिफ थी। कुछ बख्तरबंद जंगजू थे, कुछ स्टाफ थामे हुए जादूगर और कुछ कमानों वाले तीर अंदाज। उनकी मुख्तलिफ शक्लों के बावजूद इन मुजस्समों में एक मुमासलत थी, एक ताकतवर हाला। ऐसा महसूस होता था जैसे ये मुजस्समे जिंदा हों। इन मुजस्समों को देखकर सैफ अली और दीगर दंग रह गए। ये कदीम शहर वाकई हैरत अंगेज है। सिर्फ इस टेलीपोर्टेशन प्लाजा के मुजस्समे ही गालिबन बाहर की दुनिया के माहिरीन को पागल करने के लिए काफी होंगे। सैफ अली ने अपने सामने मौजूद मुजस्समों का मुताला करते हुए हैरत से कहा। प्लाजा के मुजस्समे शायद आम लगें, लेकिन हकीकत में इनमें बुनियादी जंगी तकनीकों के बारे में मालूमात मौजूद थीं जो इस क्लास के मुताबिक थीं जिसकी वो नुमाइंदगी करते थे। इस वक्त गार्ड्स डोमेन का तकरीबन हर खिलाड़ी जंगी तकनीकों के वजूद के बारे में जानता था। ताहम जंगी तकनीक सीखने का मौका मिलने वाले खिलाड़ियों की तादाद अब भी नाकाबिल यकीन हद तक कम थी। ये खास तौर पर आज़ाद खिलाड़ियों के लिए सच था। ताहम लाइट फोर्जेड सिटी के अंदर बुनियादी जंगी तकनीकों के बारे में मालूमात इस तरह नुमाइश के लिए रखी गई थीं जैसे वो बेकार कचरा हों। खिलाड़ी जब चाहें और बगैर किसी कीमत के इन जंगी तकनीकों को सीख सकते थे। मजीद ये कि ये जंगी तकनीकें मखसूस क्लासों के लिए थीं। लाइट फोर्जेड सिटी की दौलत और सखावत वाकई हैरत अंगेज थी। खेल के इस मरहले पर यहां तक कि मुख्तलिफ बड़ी ताकतों के अराकीन को भी बुनियादी जंगी तकनीक सीखने के लिए एक खास कीमत अदा करनी पड़ती थी और काफी ताउन करना पड़ता था। फिर भी खिलाड़ी इस प्लाजा में उन्हें आज़ादाना तौर पर सीख सकते थे। मजीद बरा लाइट फोर्जेड सिटी के अंदर माना की कसाफत भी नाकाबिल यकीन हद तक ज्यादा थी। अगर खिलाड़ी लाइट फोर्जेड सिटी के मैदानों में तरबियत हासिल करें तो उनकी बेहतरी की रफ्तार यकीनी तौर पर मामूल से कई गुना ज्यादा होगी। यहां की माना बहुत खास है। अगर मैं यहां तवील अरसे तक तरबियत हासिल कर सकूं तो शायद मैं अपनी माना बॉडी को मजीद अनलॉक कर सकूं, वानिया ने टीम चीट के जरिए जोश से कहा। वाकई सिर्फ यहां खड़े होकर मैं पहले ही माना पर अपने कंट्रोल को मजबूत होता हुआ महसूस कर सकती हूं। अगर मैं इस तजुर्बे से फायदा उठा सकूं तो शायद मैं अपनी माना बॉडी को भी मजीद अनलॉक कर सकूं, आबदा गाल ने सर हिलाते हुए कहा। टीम के बाकी तमाम अराकीन ने भी लाइट फोर्जेड सिटी की माना के खास असरात को महसूस किया था। इस दरियाफ्त पर उनकी आंखें जोश से चमक रही थीं। वायलेट सॉरूड की क्रिम्सन स्टार और वाइल्ड फाइटर के लिए अपनी माना बॉडी को जल्द अज जल्द मुकम्मल तौर पर अनलॉक करने के काबिल होने से ज्यादा पुरकशिश कुछ नहीं था। दूसरे लफ्जों में माना बॉडी के अनलॉक होने के अमल को तेज करना एक ऐसी चीज थी जिसे मुख्तलिफ सुपर पावर्स मुसलसल हासिल करने की कोशिश कर रही थी। जहां तक जीरो ओनग के अराकीन और अलिफाजवर के सुन फुलफुलियम
सोलिटरी फरोसट और यान शाहचान का ताल्लुक है। माना बॉडी की 100% हद को तोड़ना एक ऐसी चीज थी जिसे हासिल करने का वो ख्वाब देखते थे। बहरहाल, एक ऐसी माना बॉडी जिसने 100% की हद को तोड़ दिया हो और एक ऐसी माना बॉडी जिसने अभी तक ऐसा न किया हो, के दरमियान फर्क बहुत बड़ा था, जैसा कि वानिया ने साबित किया था। ताहम, माना बॉडी की 100% हद को तोड़ने की कोशिश करना नाकाबिल यकीन हद तक मुश्किल था। दर हकीकत उनके पास ऐसा करने के बारे में बमुश्किल ही कोई इशारा था। अब जबकि यहाँ की माना उन्हें कुछ इशारे दे रही थी, वो कुदरती तौर पर पुरजोश हो गए। इस सूरत हाल में सुन फुलफुलियम, सोलिटरी फरोसट और यान शाहचान जीरो ओनग और वायलेट सॉरूड के अराकीन पर रश्क करने से खुद को ना रोक सके। बहरहाल, जीरो ओनग और वायलेट सॉरूड के अराकीन जब चाहें लाइट फोर्जेड सिटी में तरबियत हासिल कर सकते थे। दूसरी तरफ अल्फाशवर के अराकीन के पास सिर्फ 2 दिन थे। इस बात का एहसास होने पर यान शाहचान और सोलिटरी फरोसट बैठ गए और उन एहसासात पर तवज्जो मरकूज की जिनका वो इस वक्त तजुर्बा कर रहे थे। बहरहाल, ये मालूम नहीं था कि उन्हें लाइट फोर्जेड सिटी जाने का दूसरा मौका कब मिलेगा। अल्केमी अरे के गायब होने में अभी काफी वक्त बाकी है। आइए पहले लाइट फोर्जेड सिटी के सिटी लॉर्ड के मेंशन को देख ले। इसके बाद तरबियत शुरू करना ज्यादा देर नहीं होगी। सैफ अली ने मुस्कुराते हुए मशवरा दिया जब उसने यान शाहचान और दीगर को अपनी माना को गर्दिश करने के लिए बैठते हुए देखा। मेरा ख्याल है कि अब ठीक कह रहे हैं, यान शाहचान ने सर हिलाते हुए जवाब दिया और फौरन तरबियत शुरू करने के अपने ख्यालात को तर्क कर दिया। मजीद गौर करने पर इसे महसूस हुआ कि सैफ अली ने जो कहा वो वाकई दुरुस्त था। कदीम शहर की माना के खास असरात को सिर्फ एक बोनस कहा जा सकता था। शहर की असल कदर उसके सिटी लॉर्ड के मेंशन में थी, जहां खिलाड़ी शहर के कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स का इस्तेमाल करते हुए सिर्फ कदीम शहर में दस्तयाब मुख्तलिफ अशिया का तबादला कर सकते थे। फ़िलहाल इनमें से हर एक के पास 500 कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स थे। उन्हें इस्तेमाल न करना अफसोसनाक होता। सैफ अली और दीगर ने लाइट फोर्जेड सिटी की मरकजी सड़क पर सफर करने में 2 घंटे से ज्यादा वक्त गुजारा और फिर 600 मीटर ऊंचे सिटी लॉर्ड के मेंशन के सामने पहुंच गए। इस वक्त सिटी लॉर्ड के मेंशन के दाखिले के सामने दर्जनों वर्दी पोश नाइट्स पहरा दे रहे थे। ये नाइट्स न सिर्फ लेवल 180-3 पर थे, बल्कि उनकी लाइफ रेटिंग आरके किस्टिस के बराबर थी। इनसे निकलने वाला हाला इसी लेवल के मीथक मोनस्टर्स के बराबर था। जहां तक इन नाइट्स की क़ियादत करने वाले नाइट कैप्टन का ताल्लुक है, वो एक हकीकी ट्रचार एनपीसी था। इसकी महज मौजूदगी ने सैफ अली पर शदीद दबाव डाल दिया। दरीं असना, जब सब सिटी लॉर्ड के मेंशन के ग्राउंड फ्लोर के एक्सचेंज हॉल में दाखिल हुए तो वो अपने सामने का मंजर देखकर दंग रह गए। उस वक्त एक्सचेंज हॉल में हर किस्म की अशिया नुमाइश के लिए रखी गई थीं। इनमें एपिक हथियार और सामान के डिज़ाइन, ग्रैंड मास्टर पोशन की तरकीबें, नायाब महारतें और मंत्र, ब्रोंज जंगी तकनीकें, एडवांस्ड कंस्ट्रक्शन डिज़ाइंस और जंगी हथियारों के डिज़ाइन शामिल थे। इनमें से हर एक चीज़ एक नाकाबिल यकीन खजाना थी जो बाहर की दुनिया में सिर्फ किस्मत से ही मिल सकती थी। अब ताहम ऐसे खजानों की भरमार ने उनकी आंखों का इस्तकबाल किया। बिलाशुबा हर कोई सिर्फ उन अशिया को देख सकता था। बहरहाल इन नुमाइश शदा खजानों में से सबसे सस्ते की कीमत भी 4000 कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स थी, जबकि ज्यादा महंगी अशिया की कीमत दसियों हजार पॉइंट्स थी। इनमें से हर एक के पास सिर्फ 500 पॉइंट्स होने की वजह से उन्हें उन अशिया में से किसी को खरीदने के बारे में सोचना भी नहीं चाहिए था। खुशकिस्मती से ये कीमती खजाने तबादले के लिए दस्तयाब वाहिद चीजें नहीं थीं। इनकी पहुंच में अब भी बहुत सी सस्ती और आम अशिया मौजूद थीं। इन अशिया की एक मिसाल मैजिक स्टोन और उनचीनेटेड पोशन थी। वहां मौजूद लोगों में से चाहे वो वायलेट सॉरूड के अराकीन हों या अलिफाजवर के, उन्होंने तकरीबन फौरन ही अपने तमाम कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स 3 मैजिक स्टोन्स और उनचीनेटेड पोशंस पर खर्च करने का फैसला किया। गिल्ड लीडर, यहां तबादले के लिए दस्तयाब अशिया की मिकदार महदूद है। आइए जल्दी से कुछ 3 मैजिक स्टोन्स और उनचीनेटेड पोशंस का तबादला कर लें। अगर हम बाकी लोगों के जिंदा होने तक इंतजार करेंगे तो हमारे लिए कुछ नहीं बचेगा। आबदा गाल ने सैफ अली को देखते हुए बेचैनी से इसरार किया, जो मैजिक स्टोन्स और उनचीनेटेड पोशंस में बिल्कुल दिलचस्पी नहीं दिखा रहे थे। एक्सचेंज हॉल की तमाम अशिया के तबादले की एक हद थी। अगरचे कुछ वक्त के साथ दोबारा स्टॉक हो जाती थीं, लेकिन ज्यादा कीमती खजाने मुनफरिद अशिया थीं जो एक बार तबादला होने के बाद दोबारा दस्तयाब नहीं होती थी। जहां तक 3 मैजिक स्टोन्स और उनचीनेटेड पोशंस का ताल्लुक है,
अगरचे वो मुनफरिद अशिया नहीं थीं, लेकिन अगर हर कोई अपने तमाम 500 कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स इन 2 अशिया पर खर्च कर देता तो वो सिर्फ 50 लोगों को फराहम करने के लिए काफ़ी होती। एक बार जब ये अशिया ख़त्म हो जाती तो जो लोग उन्हें चाहते थे उन्हें उन अशिया के तबादले के लिए दोबारा स्टॉक होने तक इंतज़ार करना पड़ता। ताहम कौन जानता था कि ये अशिया कब दोबारा स्टॉक होंगी? जल्दी करने की ज़रूरत नहीं है, सैफ अली ने सर हिलाते हुए कहा। उसने फिर अपनी नज़रें बर्फानी नीले माए की बोतलों वाले शेल्फ की तरफ मोड़ते हुए कहा, सबसे पहले 10 मास्टर कंसंट्रेशन रिकवरी पोशनस का तबादला करें। गिल्ड लीडर, वो कंसंट्रेशन रिकवरी पोशन 50 पॉइंट्स की बोतल के हिसाब से बहुत महंगा है। क्या हमें वाकई इसे खरीदने की ज़रूरत है? आबदा गाल जब मास्टर कंसंट्रेशन रिकवरी पोशन की कीमत देखी तो अपनी परेशानी पर काबू ना रख सकी। वो चीज़ सिर्फ खिलाड़ियों को कंसंट्रेशन बहाल करने में मदद देती है। मजीद ये कि हर पोशन सिर्फ 2 घंटे तक रहता है। अगरचे ये बाहर की दुनिया में एक नायाब पोशन है, लेकिन इस पर अपने कीमती पॉइंट्स खर्च करना थोड़ा। कंसंट्रेशन रिकवरी पोशनस वाकई नाकाबिल यकीन हद तक नायाब थे, लेकिन ख़ास तौर पर मुफीद नहीं थे क्योंकि खिलाड़ियों की कंसंट्रेशन वक्त के साथ कुदरती तौर पर बहाल हो जाती थी। अगर खिलाड़ी किसी शहर के अंदर आराम करें तो उनकी बहाली की शरह और भी तेज़ होगी। लिहाजा कंसंट्रेशन की बहाली में मदद करने वाली अशिया मार्केट में इतनी महंगी नहीं थी। अब सिर्फ एक मास्टर कंसंट्रेशन रिकवरी पोशन के तबादले के लिए 50 कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स खर्च करना महज फजूल खर्ची थी। बहरहाल मास्टर अनचीनेटेड पोशन की कीमत सिर्फ 10 कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स थी, फिर भी वो 6 घंटे तक रहता था। पुरसुकून रहो, बस अपने तमाम पॉइंट्स पोशन के लिए तब्दील कर लें। मैं ज़मानत देता हूं कि उन पोशनस से अब जो कीमत हासिल कर सकते हैं वो आपकी तवक्कुआत से कहीं ज़्यादा होगी। वो उन 3 मैजिक स्टोन्स से भी ज़्यादा कीमती हैं। सैफ अली ने आबदा गाल के चेहरे पर बेचैनी देखकर मुस्कुराते हुए कहा। इसकी राय में मास्टर कंसंट्रेशन रिकवरी पोशन बहुत सस्ता था। मजीद ये कि उन्हें पोशन खरीदने की इजाज़त सिर्फ इसलिए दी गई थी क्योंकि उनके पास नोबल अथॉरिटी टोकन था, वरना उनके पास ऐसा करने की अहलियत न होती। अगर ये मास्टर कंसंट्रेशन रिकवरी पोशनस उसकी पिछली जिंदगी के दौरान फरोख्त के लिए रखे जाते तो सिर्फ एक पोशन एक एपिक मीट्रेल की कीमत पर फरोख्त होता। ऐसी कीमत पर भी शाज़ व नादिर ही कोई अपने पोशन फरोख्त करने को तैयार होता। ये कहने के बाद सैफ अली ने बगैर किसी हिचकिचाहट के अपने तमाम पॉइंट्स मास्टर कंसंट्रेशन रिकवरी पोशनस पर खर्च कर दिए। आबदा गाल ने अब सैफ अली को रोकने की कोशिश नहीं की। बहरहाल इसके पास यकीनी तौर पर इस फैसले की कोई वजह थी। इसके बाद उसने और दीगर ने भी अपने तमाम पॉइंट्स मास्टर कंसंट्रेशन रिकवरी पोशनस के लिए तब्दील कर लिए। वायलेट सॉरूड और अल्फाजवर के अराकीन ये मंजर देखकर उलझन में पड़ गए। वो समझ नहीं पा रहे थे कि ज़ीरो ओनग के अराकीन ऐसे पोशनस का तबादला क्यों करेंगे जो तरबियत में ज़र्रा बराबर भी मदद फराहम नहीं करते थे। ताहम उन्होंने इस मामले पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दी। बहरहाल उनके अल्केमी अरे का दौरानिया ख़त्म हो रहा था। अब जबकि उन्होंने मैजिक स्टोन्स और अनचीनेटेड पोशनस हासिल कर लिए थे, उन्हें अपनी कोशिशें तरबियत के लिए वक्फ करनी थीं। जहां तक ज़ीरो ओनग के अराकीन के इरादों का ताल्लुक है, वो उनका दरअसर नहीं था। वायलेट सॉरूड और अल्फाजवर के अराकीन तरबियत के लिए फौरन लाइट फोर्जेड सिटी के मैदानों की तरफ भागे। जहां तक ज़ीरो ओनग के अराकीन का ताल्लुक है, वो सैफ अली की क़यादत में शहर की दीवार की तरफ बढ़े। उम्मीद है कि ये पोशनस मेरे लिए ट4 के मयार तक पहुंचने के लिए काफ़ी होंगे। जैसे ही सैफ अली ने दूर दीवार पर लगे देव हैकल मुजस्समों को देखा, इसके कदम खुद ब खुद तेज हो गए। चैप्टर 2644 डिवाइन वॉल को जज्ब करना। लाइट फोर्जेड सिटी की ऊंची दीवारों पर नस्ब देव हैकल मुजस्समों ने अजमत और दबाव का एक नाकाबिल बयान एहसास पैदा किया। जब सैफ अली और ज़ीरो ओनग के दीगर अराकीन उन मुजस्समों के 100 गज के अंदर पहुंचे तो उन्होंने फौरन अपने ज़हनों पर एक ताकतवर दबाव महसूस किया। एक लम्हे के लिए उन्हें ऐसा महसूस हुआ जैसे उनके जिस्म अब उनके अपने नहीं रहे, क्योंकि उनका होश व हवास मुतज़लज़ल होने लगा। वो एक तूफ़ानी समंदर में सफ़र करने वाली छोटी कुश्ती की तरह थे। ज़रा सी गलती भी उनकी मौत का सबब बन सकती थी। कितना ताकतवर ज़हनी हमला है! सिर्फ ये एक झटका ही मुझे ऐसा महसूस करवा रहा है जैसे मैंने अभी एक एडवांस्ड जंगी तकनीक इस्तेमाल की हो। अगर यह सिलसिला जारी रहा तो मैं गालिबन अपनी कंसंट्रेशन बहुत जल्द ख़त्म कर दूंगी। शाइस्ता ने मुजस्समों से आने वाले ज़हनी दबाव को महसूस करते हुए तबसरा किया।
اس نے محسوس کر لیا تھا کہ یہ مجسمے غیر معمولی ہیں جب اس نے انہیں شہر کے باہر سے دیکھا تھا۔ بہرحال صرف ایک بڑے فاصلے سے ان مجسموں کو دیکھنے سے ہی اس کی کنسنٹریشن پر اثر پڑا تھا۔ اب جب کہ وہ ان مجسموں کے اتنے قریب کھڑی تھی، اسے احساس ہوا کہ وہ اس کی ابتدائی سوچ سے کہیں زیادہ خوفناک تھے۔ ان مجسموں کو دیکھے بغیر بھی اس کا ذہن ایک ذہنی دباؤ کا شکار تھا جس نے اس کی کنسنٹریشن کو ختم کر دیا۔ گلڈ لیڈر، مجھے مت بتائیں کہ اپنے جس تربیت کا ذکر کیا تھا وہ یہاں ہوگی، عابدہ گال نے سیف علی کی طرف موڑتے ہوئے اعتراض کیا۔ وہی بات ہے، ہم یہاں تربیت کریں گے، سیف علی نے مسکراتے ہوئے سر ہلایا۔ گلڈ لیڈر، ان مجسموں کا ذہنی حملہ بہت طاقتور ہے۔ مہارتوں اور منتروں کا استعمال تو دور، بنیادی معنی کنٹرول کرنا بھی ایک مسئلہ ہے۔ ہمارے لیے یہاں کوئی تربیت کرنا ناممکن ہے، عابدہ گال نے دلیل دی۔ جب اس نے پہلے اپنی معنی کو جوڑنے اور کنٹرول کرنے کی کوشش کی تھی تو مجسموں کے ذہنی حملے نے اسے روک دیا تھا۔ یہاں مسلسل ذہنی حملے کی وجہ سے کسی بھی مہارتہ منتر کا استعمال ناممکن ہو جائے گا۔ ٹیم کے باقی سب لوگوں نے عابدہ گال کی بات سے اتفاق کیا۔ اگر ذہنی حملہ کوئی عام چیز ہوتی تو ٹھیک تھا، لیکن مجسموں کا ذہنی حملہ انہیں بے ہوش کرنے کی دھمکی دے رہا تھا۔ اتنے طاقتور اور مسلسل ذہنی حملے کے خلاف اپنے جسمانی اعضاء کو کنٹرول کرنا بھی ایک مسئلہ ہوگا۔ یہاں وقت ضائع کرنے کے بجائے یہ بہت بہتر ہوگا کہ وہ معنی کنٹرول کی مشق کرنے کے لیے شہر کے کسی ہوٹل میں جائیں۔ وہاں تربیت کی کارکردگی یہاں سے کئی سو گنا بہتر ہوگی۔ یہاں معنی کنٹرول کی تربیت کرنا واقعی مشکل ہے، لیکن میں اب سب کو اس کے لیے یہاں نہیں لایا ہوں۔ اس کے بجائے ہم یہاں اپنی کنسنٹریشن کی تربیت کرنے آئے ہیں، سیف علی نے وضاحت کی۔ کنسنٹریشن کی تربیت؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ سیف علی کی باتوں سے دنگ رہ کر عابدہ گال اسے شک بھری نظروں سے دیکھنے سے خود کو نہ روک سکی۔ اس لمحے عابدہ گال کی بات تو دور، شائستہ اور دیگر بھی اسی طرح مشکوک تھے۔ انہیں شبہ تھا کہ سیف علی ان کے ساتھ مذاق کر رہا ہے۔ گارڈز ڈومین میں یہ عام بات تھی کہ کنسنٹریشن ایٹریبیوٹ کو بڑھانا اسٹیمنا ایٹریبیوٹ کو بڑھانے سے کہیں زیادہ مشکل تھا۔ بلا شبہ جہاں کنسنٹریشن بڑھانے کی مشکل زیادہ تھی، وہیں بہتر کنسنٹریشن سے حاصل ہونے والے فوائد بھی بہت زیادہ تھے، جو اسٹیمنا سے حاصل ہونے والے فوائد سے کہیں زیادہ تھے۔ یہ خاص طور پر جادوئی کلاس کے کھلاڑیوں اور ماہر کھلاڑیوں کے لیے سچ تھا۔ کنسنٹریشن ایٹریبیوٹ سے وہ جو مدد حاصل کر سکتے تھے، وہ کسی بھی دوسرے بنیادی یا پوشیدہ ایٹریبیوٹ سے حاصل ہونے والی مدد سے درجنوں گنا زیادہ تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ کنسنٹریشن کھلاڑیوں کے اپنے جسمانی اعضاء اور معنی پر کنٹرول کو متاثر کرتی تھی، اس کے علاوہ جنگی تکنیکوں کے استعمال کے لیے ضروری وسیلہ دی تھی۔ تاہم اب بھی کسی کی کنسنٹریشن کو مستقل طور پر بہتر بنانے کے صرف دو معلوم طریقے تھے۔ پہلا کسی کا ٹ بڑھانا تھا، جبکہ دوسرا کسی کی لائف ریٹنگ بڑھانا تھا۔ لہذا کوئی بھی چیز جو کھلاڑی کی کنسنٹریشن کو عارضی طور پر بڑھا سکتی تھی، وہ ناقابل یقین حد تک قیمتی تھی اور مارکیٹ میں اسی طرح کی دیگر اشیاء کی قیمت سے کم از کم 10 گنا زیادہ قیمت پر فروخت ہوتی تھی۔ کنسنٹریشن فراہم کرنے والی سب سے کم درجے کی چیز ڈارک گولڈ رینک کی ہوگی۔ تاہم ایسی قیمت پر بھی مختلف بڑی طاقتیں مارکیٹ میں آنے والی ایسی کسی بھی چیز کے لیے دیوانہ وار مقابلہ کرتی تھیں۔ اب تاہم سیف علی انہیں بتا رہا تھا کہ ان کے کنسنٹریشن ایٹریبیوٹ کو براہ راست بہتر بنانا ممکن ہے۔ ان کا شک فطری تھا۔ عام طور پر کنسنٹریشن ایٹریبیوٹ کو بڑھانا واقعی ایک ناقابل یقین حد تک مشکل کام ہے۔ تاہم یہاں کے مجسمے غیر معمولی ہیں۔ اب جو ذہنی حملہ محسوس کر رہے ہیں وہ دراصل ڈیوائن اول ہے۔ جب تک آپ اس ڈیوائن اول سے براہ راست ٹکرائیں گے، آپ اس کی ایک معمولی مقدار جذب کرنے کے قابل ہو جائیں گے، جو بدلے میں آپ کی کنسنٹریشن کو تھوڑا سا بہتر بنا دے گی، سیف علی نے مسکراتے ہوئے وضاحت کی۔ اگر مجھے لائٹ فورجڈ سٹی کے اندر سب سے قیمتی خصوصیات کی نشاندہی کرنی ہو تو یہ مجسمے ان میں سے ایک ہوں گے۔ تاہم ان مجسموں کی ڈیوائن اول کو ایک استعمال ہونے والی چیز سمجھا جا سکتا ہے۔ جیسے جیسے کھلاڑی اسے جذب کریں گے، دستیاب مقدار کم ہوتی جائے گی۔ اگرچہ یہ مجسمے وقت کے ساتھ اپنی ڈیوائن اول بحال کر لیں گے، لیکن کون جانتا ہے کہ انہیں بحال ہونے میں کتنا وقت لگے گا۔ اگر ہم اس موقع سے محروم ہو گئے تو امکان نہیں ہے کہ ہمیں مستقبل میں ایسا کوئی دوسرا موقع ملے گا۔ تو اسی لیے ہم سے اپنے تمام کنٹریبیوشن پوائنٹس کنسنٹریشن ریکوری پوشنز پر خرچ کروائے، عابدہ گال نے حقیقت جان کر حیرت سے کہا۔ اگر وائلٹ سوروڈ کے لوگوں کو اس بارے میں پتہ چل گیا
تو وہ غالباً اپنے تمام چوٹی کے ماہرین کو یہاں تربیت کے لیے بھیج دیں گے، چاہے قیمت کچھ بھی ہو۔ سب کچھ کہنے اور کرنے کے بعد، اگرچہ زیرو اونگ نے وائلٹ سوروڈ کے ساتھ شراکت داری کے معاہدے پر دستخط کیے تھے اور اب اس کے پاس قدیم خفیہ سرزمین کے لیے 100 داخلے کے سلاٹ تھے، لیکن زیرو اونگ کا وائلٹ لائٹ سٹی کے اندر کوئی آپریشنل بیس نہیں تھا۔ زیرو اونگ قدیم خفیہ سرزمین سے جو وسائل حاصل کر سکتا تھا وہ یقینی طور پر وائلٹ سوروڈ کے حاصل کردہ وسائل کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے۔ وائلٹ سوروڈ یقینی طور پر زیرو اونگ کے مقابلے میں لائٹ فورجڈ سٹی میں زیادہ کنٹریبیوشن پوائنٹس حاصل کرنے کے قابل ہوگی۔ اگر وائلٹ سوروڈ کو مجسموں کے راز کا پتہ چل گیا تو وہ یقینی طور پر یہاں ڈیوائن اول جذب کرنے کے لیے بڑی تعداد میں ماہرین بھیجے گی، اسے تیزی سے ختم کر دے گی اور زیرو اونگ کے اراکین کے لیے صرف بچا کھچا چھوڑے گی۔ ٹھیک ہے، سب لوگ ذہنی حملے کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنے ذہن کو مرکوز کرنا شروع کریں۔ آپ ان مجسموں کے جتنا قریب جائیں گے، ذہنی حملہ اتنا ہی مضبوط ہوتا جائے گا۔ دریں اسنا، اب جس قدر مضبوط ذہنی حملے کا مقابلہ کریں گے، اتنی ہی زیادہ بہتری آپ حاصل کریں گے۔ تاہم، اس بات کو یقینی بنائیں کہ زیادہ لالچی نہ بنے۔ اگر آپ کا ہوش و حواس آپ کے جسم سے بہت زیادہ بار نکل گیا، تو یہ جذب کرنے کی شرح کو کمزور کر دے گا، اب ڈیوائن اول جذب کرنے میں ناکام بھی ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا مناسب فاصلے پر تربیت کرنا یقینی بنائیں، سیف علی نے دوسروں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ سیف علی کی ہدایات سن کر عابدہ گال اور دیگر جوش سے بیٹھ گئے اور اپنے سامنے موجود مجسمے کے ذہنی حملے کا مقابلہ کرنا شروع کر دیا۔ عام ماہرین کنسنٹریشن کو ایک ایسے ایٹریبیوٹ کے طور پر دیکھتے تھے جو ان کے جنگی تکنیک استعمال کرنے کی تعداد کا تعین کرتا تھا۔ تاہم، ان کھلاڑیوں کے لیے جنہوں نے اپنی مانا باڈی کو مکمل طور پر انلاک کر لیا تھا، کنسنٹریشن ایٹریبیوٹ کا ایک بالکل مختلف مطلب تھا۔ اپنی کنسنٹریشن کو بہتر بنا کر وہ اپنے مانا کنٹرول کو بہتر بنا سکتے تھے، جو بدلے میں انہیں مانا کا استعمال کرتے ہوئے زیادہ پیچیدہ افعال انجام دینے کی اجازت دے گا۔ اس کے ساتھ وہ ایسی چیزیں حاصل کر سکتے تھے جو وہ پہلے نہیں کر سکتے تھے۔ سب سے آسان مثالوں میں سے ایک مانا باڈی کی 100% حد کو توڑنا ہوگا۔ ان کی موجودہ کنسنٹریشن کے ساتھ ان کا مانا کنٹرول اپنی حد پر تھا۔ تاہم، اگر وہ 100% کی حد کو توڑنا چاہتے تھے تو انہیں اس سے بھی زیادہ مانا کو کنٹرول کرنے کے قابل ہونے کی ضرورت تھی۔ اب جب کہ مانا باڈی کی 100% حد کو توڑنے کا موقع ان کے سامنے تھا، وہ 1 سیکنڈ بھی ضائع نہیں کرنا چاہتے تھے۔ تاہم، سب کے مجسمے کے ذہنی حملے کا مقابلہ کرنے کی کوشش کے بعد ان کے اصل جوشیلے تاثرات غائب ہو گئے، جن کی جگہ سنجیدگی نے لے لی۔ ان کی رنگت بھی اسی طرح زرد پڑ گئی تھی۔ ذہنی حملے کو برداشت کرنے اور اس کا مقابلہ کرنے کے درمیان فرق واقعی اتنا بڑا ہے۔ عابدہ گال اپنی پہلی کوشش کے بعد تقریباً اپنی پیٹھ کے بل گر گئے۔ اس نے صرف ایک ذہنی حملے کا مقابلہ کرنے کے بعد اپنی کنسنٹریشن کا تقریباً 5% خرچ کر دیا تھا۔ اس کا ہوش و حواس لمحہ بھر کے لیے اس کے جسم سے نکل گیا تھا، جس سے وہ خود پر تمام کنٹرول کھو بیٹھی تھی۔ یہ تجربہ انتہائی تکلیف دہ تھا اور اس وقت سے بالکل مختلف تھا جب وہ صرف غیر فعال طور پر ذہنی حملوں کو برداشت کر رہی تھی۔ اس لمحے سیف علی کے علاوہ ہر کوئی فوراً اپنی اصل پوزیشن سے پیچھے ہٹ گیا، 90 گز کے نشان پر ذہنی حملے کا مقابلہ جاری رکھنے کی ہمت نہ کر سکا۔ تاہم، سیف علی کا حال بھی باقی سب سے بہت بہتر نہیں تھا۔ اگرچہ وہ ذہنی حملے کا مقابلہ کرنے میں کامیاب رہا تھا، لیکن اس نے جو ڈیوائن اول جذب کی تھی وہ مثالی سے بہت دور تھی۔ مزید یہ کہ صرف ایک کوشش نے اس کی کنسنٹریشن کا 40واں حصہ خرچ کر دیا تھا۔ مزید 2 منٹ تک ذہنی حملوں کا مقابلہ کرنے کے بعد سیف علی کے پاس بمشکل ہی کوئی کنسنٹریشن باقی بچی تھی اور اس کے پاس کنسنٹریشن ریکوری پوشن استعمال کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ پوشن کے فراہم کردہ فروغ کے ساتھ اس کی کنسنٹریشن کی بحالی کی شرح اس کے استعمال کی شرح سے بمشکل ہی زیادہ ہو سکی۔ تقریباً 1 گھنٹے تک اس طرح تربیت کرنے کے بعد سیف علی نے آنکھیں کھولیں اور افسردہ تاثرات کے ساتھ قریبی مجسمے کی طرف دیکھا۔ اس پچھلے 1 گھنٹے کے دوران اس کی کنسنٹریشن میں واقعی بہتری آئی تھی، تاہم بہتری بنیادی طور پر نہ ہونے کے برابر تھی۔ درحقیقت، اگر وہ ڈومین ریلم میں نہ ہوتا اور اپنے جسم اور ذہنی حالت پر درست گرفت نہ رکھتا تو وہ اس بہتری کو محسوس ہی نہ کر پاتا۔ اگر وہ اسی شرح سے جاری رہا تو اس کی کنسنٹریشن 20 گھنٹے تک یہاں تربیت کرنے اور اپنے تمام ماسٹر کنسنٹریشن ریکوری پوشنس استعمال کرنے کے بعد بھی 4 کے معیار کے قریب نہیں پہنچ پائے گی۔ اس شرح پر
मेरी कंसंट्रेशन तो 4 के मैयार तक नहीं पहुंच पाएगी, यहां तक कि जब मुख्तलिफ सुपर पावर्स के चोटी के माहिरीन पहले ही अपने ट4 प्रमोशन मिशन को चैलेंज करना शुरू कर चुके होंगे। सैफ अली इस सूरत हाल पर तल्ख मुस्कुराहट के बगैर न रह सका। इसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं कि शाज़ व नादिर ही कोई माहिर खिलाड़ी अपनी कंसंट्रेशन के मैयार को बेहतर बनाने के लिए डिवाइन ओल पर भरोसा करेगा। ताहम जैसे ही सैफ अली अगले ज़हनी हमले का मुकाबला करने के लिए अपने जहन को मरकूज करने वाला था, वानिया जो उसके पीछे बैठी थी अचानक खड़ी हुई और 80 गज के निशान तक चली गई, फिर वहां बैठ गई। चैप्टर 2645 एडवांस्ड ब्रोंज कॉम्बैट टेक्निक। वानिया को 80 गज के निशान पर जहनी हमले का मुकाबला करते देखकर आबदा गाल और दीगर हैरत से दंग रह गए। बहरहाल वानिया के तासुरात में कोई तब्दीली नहीं आई थी। ये वाज़ेह था कि 80 गज का जहनी हमला इसके लिए कोई मसला नहीं था। दर हकीकत वो गालिबन मुजस्समे के और भी करीब जा सकती थी। वो वाकई पहले ही अपनी जहनी कसाफत को इतना बेहतर बनाने में कामयाब हो गई है। इस लम्हे सैफ अली भी वानिया को देखकर दंग रह गया। अगर खिलाड़ी तेजी से डिवाइन ओल जज्ब करना चाहते हैं तो वो कंसंट्रेशन की बहाली में मदद करने वाली अशिया के अलावा जहनी कसाफत पर भरोसा कर सकते हैं। डिवाइन ओल के जहनी हमले से टकराते वक्त किसी की जहनी हालत जितनी ज्यादा कसीफ होगी, डिवाइन ओल जज्ब करने की शरह इतनी ही ज्यादा होगी। सिर्फ खिलाड़ियों को जहनी कसाफत को बेहतर तरीके से अंजाम देने की इजाजत देने के लिए कोई ठोस तकनीक नहीं थी, क्योंकि इंसान की जहनी हालत गैर मादी थी। खिलाड़ी उसे सिर्फ महसूस कर सकते थे और बराह रास्त छू नहीं सकते थे। खिलाड़ी सिर्फ इतना कर सकते थे कि अपनी तवज्जो मरकूज करें और खलफिशार का मुकाबला करें। इस लम्हे ये वाज़ेह था कि वानिया ने जहनी कसाफत में बेहतरी हासिल कर ली थी, जिसने इसकी जहनी हालत को नुमायां तौर पर मजबूत कर दिया था। नतीजे के तौर पर वो एक मजबूत जहनी हमले का मुकाबला कर सकती थी, वरना वो इतनी आसानी से 80 गज के जहनी हमले को बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। सैफ अली तवील अरसे से जानता था कि वानिया बहुत बासलाहियत है। बहरहाल माजी में उसने ट6 तक पहुंचने के लिए अपनी ताकत पर भरोसा किया था, जब मुख्तलिफ सुपर पावर्स के ताउन याफ्ता 90% से ज्यादा बासलाहियत खिलाड़ी ट5 पर फंस गए थे और कभी आखिरी हद अबूर नहीं कर सके थे। कोई आसानी से तसव्वुर कर सकता है कि वानिया कितनी खौफनाक हद तक बासलाहियत थी कि इसने किसी ताउन के बगैर ये नामुमकिन कारनामा अंजाम दिया। ताहम वानिया की सलाहियतों ने सैफ अली की तवक्कुआत को अब भी पीछे छोड़ दिया था, बावजूद उसके कि वो लड़की के माजी के बारे में जानता था। ये वाज़ेह तौर पर सबका जहनी कसाफत अंजाम देने का पहला मौका था। यहां तक कि सैफ अली ने भी जहनी कसाफत को बेहतर तरीके से अंजाम देने के लिए कोई तकनीक या तरीका नहीं सीखा था। ताहम सिर्फ 1 घंटे से कुछ ज्यादा तरबियत के बाद वानिया ने वाकई पहले ही एक कामयाबी हासिल कर ली थी। इसकी सलाहियत वाकई खौफनाक थी। दरीं असना वानिया की अचानक कामयाबी ने सबके लड़ने के जज्बे को उभारा। उन्होंने फौरी तौर पर चंद कदम आगे बढ़ाए ताकि ये जांच सकें कि आया वो एक मजबूत जहनी हमले का मुकाबला कर सकते हैं या नहीं। इस सूरत हाल में सैफ अली खुद भी मजीद 5 गज आगे बढ़ने से खुद को न रोक सका और अपने सामने मौजूद मुजस्समे से 85 गज दूर बैठ गया। ताहम सैफ अली 85 गज के निशान पर जहनी हमले का मुकाबला करने के बाद फौरन जर्द पड़ गया। उसका होश व हवास भी काफी देर तक धुंधला रहा। मैं सिर्फ मजीद 5 गज आगे बढ़ा, फिर भी मैं वाकई अपनी ज्यादा से ज्यादा कंसंट्रेशन का तकरीबन 10% फी हमला खो रहा हूं। मैंने बमुश्किल ही कोई डिवाइन ओल जज्ब की। यकीनन जहनी कसाफत ऐसी चीज नहीं है जिसे इतनी आसानी से बेहतर बनाया जा सके। सैफ अली तल्ख मुस्कुराहट के साथ वानिया को 80 गज के जहनी हमलों का आसानी से मुकाबला करते हुए देखता रहा। उसने तवक्को की थी कि 90 गज के निशान पर इतने सारे जहनी हमलों का तजर्बा करने के बाद इसकी जहनी हालत में काफी बेहतरी आई होगी। ताहम ऐसा लगता था कि यह महज खाम ख्याली थी। ऐसा लगता है कि मैं सिर्फ वापस जा सकता हूं और आहिस्ता आहिस्ता कंसंट्रेशन जमा कर सकता हूं, सैफ अली ने सर हिलाते हुए सोचा और अपनी असल जगह पर वापस जाने के लिए खड़ा हो गया। जैसे ही वो अपने पैरों पर खड़ा हुआ, इसके सामने मौजूद मुजस्समे ने जहनी दबाव की एक और लहर छोड़ी। इस बार ताहम उसने इसका मुकाबला करने की कोशिश नहीं की, बस उसे गैर फ़आल तौर पर बर्दाश्त किया। इस जहनी हमले को बर्दाश्त करने के बाद सैफ अली ने फौरन महसूस किया कि इसका होश व हवास थोड़ा सा धुंधला गया है। अपने जिस्म पर उसका कंट्रोल भी थोड़ा सुस्त हो गया। मजमूई तौर पर ताहम उसने फ़आल मुज़ाहमत के मुकाबले में बहुत बेहतर कारकर्दगी दिखाई।
इसी जहनी हमले का सामना करने के बावजूद गैर फ़ाल तौर पर बर्दाश्त करने और फ़ाल तौर पर मुकाबला करने के दरमियान इतना बड़ा फ़र्क है। अगर जहनी हमले का फ़ाल तौर पर मुकाबला करने के असरात वही होते जो मैंने अभी महसूस किए हैं, तो मैं गालिबन मुजस्समे के 30 गज के अंदर जाने के काबिल होता। सैफ अली गैर फ़ाल बर्दाश्त के असरात को महसूस करते हुए अफसोस से आह भरे बगैर न रह सका। जब वो अपनी असल पोजीशन पर पहुंचा तो एक और जहनी हमला इस पर हुआ जिससे वो तकरीबन अपना तवाज़ुन खो बैठा। इस जहनी हमले का तजुर्बा करने के बाद ताहम वो रुक गया क्योंकि इसकी आंखों में इल्हाम की एक चमक पैदा हुई। तो ये बात है, मैंने पहले इस बारे में क्यों नहीं सोचा? सैफ अली ने मुट्ठियां भींच लीं क्योंकि उसे हकीकत का इदराक हो गया था। उसने फिर करीबी मुजस्समे की तरफ देखा और सोचा, जहनी हमलों को गैर फ़ाल तौर पर बर्दाश्त करने के असरात इतने कम होने की वजह सिर्फ ये है कि मैंने अपने जिस्म पर कंट्रोल छोड़ दिया और तसादुम के मुख्तसर लम्हे के दौरान अपनी जहनी हालत को डिवाइन उल के साथ जाने दिया। ताहम जब मैं जहनी हमले का फ़ाल तौर पर मुकाबला करता हूं तो मैं अपने जिस्म पर कंट्रोल बरकरार रखने के लिए डिवाइन उल के खिलाफ जिदोजहद कर रहा होता हूं। इस तरह खर्च होने वाली कंसंट्रेशन कुदरती तौर पर बहुत ज्यादा होती है। अपने जिस्म पर काफ़ी ज्यादा कंट्रोल के साथ मुझे डिवाइन उल का मुकाबला करने में बहुत आसानी होनी चाहिए। इस मकाम तक सोचने के बाद सैफ अली फौरन बैठ गया और अपने नज़रिए की जांच शुरू कर दी। पहले वो डिवाइन उल के असर और रसूख का मुकाबला करने के लिए अपनी जहनी हालत को इस्तेमाल करने पर पूरी तरह मरकूज था। अब उसने अपनी तवज्जो अपने पूरे जिस्म पर फैलाने का इंतखाब किया ताकि किसी भी चीज़ को इस पर अपने कंट्रोल को मुतासिर करने से रोका जा सके। अगले ही लम्हे एक और जहनी हमला आया। अगरचे सैफ अली की रंगत थोड़ी जर्द पड़ गई, लेकिन इसके चेहरे पर मुस्कुराहट नमूदार हुई। यकीनन सैफ अली जोश में आ गया जब उसने महसूस किया कि इसने अभी कितनी कंसंट्रेशन खोई है। असल में वो 90 गज के जहनी हमले का मुकाबला करते वक्त अपनी ज्यादा से ज्यादा कंसंट्रेशन का 40वां हिस्सा खो देता था। अब ताहम उसने अपनी कंसंट्रेशन का सिर्फ 50वां हिस्सा खोया था। अगरचे बेहतरी मामूली थी, लेकिन इसने कम अज कम जहनी हमलों का मुकाबला करने के सही रास्ते पर पहला कदम उठा लिया था। इसके बाद सैफ अली मजीद पीछे हट गया और मुजस्समे के जहनी हमलों की हद से बिल्कुल बाहर बैठ गया। उसने फिर अपने जिस्म पर मौजूद कंट्रोल को मजीद मजबूत करने के तरीकों पर गौर किया ताकि अपनी तवज्जो को जितना मुमकिन हो सके अपने पूरे जिस्म पर फैलाया जा सके। दूसरे लफ्जों में उसने अपने जिस्म के हर पट्टे को एक ही समत में इस्तेमाल करने की कोशिश की। इस तरह वो अपने जिस्म पर ज्यादा से ज्यादा कंट्रोल हासिल कर सकता था। ताहम सैफ अली का ऐसा करने का यह पहला मौका था। अगरचे वो पहले ही डोमेन रीलिम तक पहुंच चुका था और अपने पांचों हवास और जिस्मानी आज़ा पर दुरुस्त कंट्रोल हासिल कर चुका था, लेकिन इसने कभी भी अपने जिस्म के हर पट्टे को एक ही समत में इस्तेमाल करने की कोशिश नहीं की थी। जब उसने वाकई ऐसा करने की कोशिश की तो उसे मालूम हुआ कि इसने अपने लिए कितना बड़ा चैलेंज मुकर्रर किया है। उसने कितनी ही कोशिश क्यों न की, वो अपने पट्टों के सिर्फ 10% से भी कम हिस्से के साथ कामयाब हुआ। यकीनन ये वाकई मुश्किल है। ये बहुत अच्छा होता अगर मेरे पास कोई जंगी तकनीक होती जो मेरे पट्टों के इस्तेमाल की समत को दुरुस्त करने में मदद कर सकती। जैसे ही सैफ अली ने अपने जिस्म के हर पट्टे को एक ही समत में इस्तेमाल करने की कोशिश की, इसे महसूस हुआ कि यह कारनामा ब्रोंज जंगी तकनीक के इस्तेमाल से भी ज्यादा मुश्किल है। बहरहाल एक ब्रोंज जंगी तकनीक उसके पट्टों का सिर्फ एक हिस्सा इस्तेमाल करती थी। मजीद ये कि इस्तेमाल शदा पट्टे भी एक ही समत में हरकत नहीं करते थे। ये रहा इल्हाम इस पर इस वक्त हुआ जब उसके ख्यालात जंगी तकनीकों की समत में भटक गए। चूंकि ऐसी कोई जंगी तकनीक वजूद में नहीं है, मैं सिर्फ एक बना सकता हूं। चाहे मैं अपने जिस्म के हर पट्टे को इस्तेमाल न कर सकूं, फिर भी ये काफी अच्छा होगा अगर मैं एक बड़े हिस्से को इस्तेमाल कर सकूं। ऐसा सोचने के बाद उसने ऐसी जंगी तकनीक बनाना शुरू कर दी। एडवांस्ड जंगी तकनीकों के मुकाबले में सैफ अली जिस जंगी तकनीक का तसव्वुर कर रहा था वो बहुत ज्यादा मुश्किल थी। ताहम अपने वसी जंगी तजुर्बे और एडवांस्ड जंगी तकनीकों को अपने हर अमल में यकजा करने की सलाहियत के साथ, अगरचे बमुश्किल ही सही, ऐसी जंगी तकनीक बनाना कोई नामुमकिन काम नहीं था। ये बिल्कुल वैसा ही था जैसे जादुई दायरे के अंदर माना को कंट्रोल करना। जादुई दायरे की माना का सही कंट्रोल जादुई दायरे की ताकत को इससे कहीं ज्यादा बढ़ा सकता है जितना वो आम तौर पर दिखा सकता है। दरीं असना
इसे अब जो करने की जरूरत थी वो ये था कि वो अपने जिस्म के एक हिस्से को जादुई दायरे के तौर पर और अपने पट्टों को इस जादुई दायरे में बहने वाली माना के तौर पर समझे। 1 घंटा, 3 घंटे, 9 घंटे, 10 घंटे की कोशिश और गलती के बाद लाइट फोर्जेड सिटी की मुस्तहकम जगह लरज उठी। इसी वक्त सैफ अली के कानों में एक सिस्टम नोटिफिकेशन की आवाज आई, जिसके मुंदरजात उसके जहन में गूंजने लगे। सिस्टम मुबारक हो, आपने एक एडवांस्ड ब्रॉन्ज कॉम्बैट टेक्निक बना ली है। बरा करम अपनी जंगी तकनीक का नाम रखें। चैप्टर 2646 डिवाइन चेंज। क्या एक एडवांस्ड ब्रॉन्ज कॉम्बैट टेक्निक? सैफ अली सिस्टम नोटिफिकेशन देखकर दंग रह गया। इस बार इसने जो जंगी तकनीक बनाने का इरादा किया था वो सिर्फ उसे अपने जिस्म पर बेहतर कंट्रोल देने के लिए थी ताकि वो मजबूत जहनी हमलों का मुकाबला कर सके। इसकी राय में यह खुशकिस्मती होती अगर ऐसी जंगी तकनीक को एडवांस्ड जंगी तकनीक समझा जाता। ताहम ये मालूम हुआ कि इसने मुजिजाना तौर पर एक एडवांस्ड ब्रॉन्ज कॉम्बैट टेक्निक बना ली है। मजीद ये कि उसने कभी एडवांस्ड ब्रॉन्ज जंगी तकनीकों के बारे में सुना भी नहीं था। जहां तक वो जानता था, जंगी तकनीकों के लिए ब्रॉन्ज रैंक के बाद सिल्वर रैंक आता था और दरमियान में कुछ नहीं था। लिहाजा वो वाकई अपनी हैरत पर काबू ना रख सका। सबसे अहम बात यह है कि इसने अभी जो जंगी तकनीक बनाई थी इसे मुकम्मल प्रोडक्ट भी नहीं कहा जा सकता था। बहरहाल अपनी मौजूदा हालत में ये नई जंगी तकनीक महज इसे अपने पट्टों के एक हिस्से को इस्तेमाल करने की इजाज़त देती थी, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। इसे जारहाना दिफाई तकनीक में तब्दील करने के लिए कोई फॉलो अप चालें नहीं थीं। ज़्यादा से ज़्यादा ये एक नीम तैयार शुदा प्रोडक्ट थी। क्या इसलिए कि ये एक नामुकम्मल तकनीक है कि सिस्टम दुरुस्त तशखीस देने से कासिर है, लिहाजा इसे एडवांस्ड ब्रॉन्ज कॉम्बैट टेक्निक का लेबल दिया गया है। ऐसे ख्यालात के दौरान सैफ अली ने अपनी नई बनाई हुई जंगी तकनीक का इस्तेमाल किया और सामने की खाली हुआ में ग्योनसा मारा। और वाकई इसकी नई जंगी तकनीक वाकई खौफनाक थी। इस नई तकनीक की बदौलत सिर्फ उसके घूंसे ने ही उसके सामने की जगह को गैर मुस्तहकम कर दिया। ये नतीजा काबिल जिक्र था क्योंकि वो इस वक्त लाइट फोर्जेड सिटी के अंदर खड़ा था, एक ऐसा शहर जिसे कदीम खुदाओं ने मजबूत किया था। शहर के अंदर की जगह इंतहाई मुस्तहकम होनी चाहिए। वो ताकत जो असल में बाहर की दुनिया में जगह को गैर मुस्तहकम कर सकती थी, जरूरी नहीं कि लाइट फोर्जेड सिटी के अंदर ऐसा करने के काबिल हो। दरहकीकत त्रिपांच के ताकतवरों को भी यहाँ की जगह को गैर मुस्तहकम करने के बारे में नहीं सोचना चाहिए। इसके बावजूद उसने अभी जो ग्योनसा मारा था उसने इसके सामने की जगह को थोड़ा सा लर्जा दिया था। एक टीम खिलाड़ी के तौर पर इसे यकीनी तौर पर ऐसी ताकत दिखाने के काबिल नहीं होना चाहिए था, चाहे वो ब्रॉन्ज जंगी तकनीक के साथ ही क्यों ना हो। कम अज कम ब्रॉन्ज जंगी तकनीक लाइटनिंग फ्लैश जो उसने सीखी थी वो ऐसा नहीं कर सकती थी। ऐसा लगता है कि ये जंगी तकनीक जो मेरे पट्टों को एक ही समत में इस्तेमाल करती है, काफी सलाहियत रखती है। ये वाज़े तौर पर सिर्फ एक नीम तैयार शुदा प्रोडक्ट है और मैं अपने पूरे जिस्म के पट्टों का ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ 15% इस्तेमाल कर सकता हूँ, फिर भी मैं पहले ही ऐसी ताकत दिखा सकता हूँ। अगर मैं इस तकनीक को मुकम्मल कर सकूं और इसे अपने तमाम पट्टों को इस्तेमाल करने के लिए इस्तेमाल कर सकूं, तो उसकी ताकत गालिबन गोल्ड जंगी तकनीकों का मुकाबला करेगी। जब सैफ अली ने सिस्टम की तशखीस देखी तो उसे फौरी तौर पर एक ताकतवर जंगी तकनीक बनाने के इम्कान का एहसास हुआ। फ़िलहाल गॉड्स डोमेन में पहले ही बहुत सी जंगी तकनीकें मिल चुकी हैं, ताहम ब्रॉन्ज रैंक और उससे ऊपर की जंगी तकनीकें अब भी नाकाबिल यकीन हद तक नायाब थीं। इन जंगी तकनीकों को सीखना भी नाकाबिल यकीन हद तक मुश्किल था, चाहे खिलाड़ियों के पास लीगेसी टैबलेट ही क्यों ना हो। अगर वो सिल्वर या गोल्ड जंगी तकनीक बना सके और इसे गिल्ड के बुनियादी अराकीन को सीखने के लिए आज़ादाना तौर पर तकसीम कर सके, तो ज़ीरो ओनग के माहिरीन का मेयार एक बिल्कुल नई सतह पर पहुंच जाएगा। जैसे ही सैफ अली अपने ख्यालात में खोया हुआ था, सिस्टम ने इसे एक और नोटिफिकेशन भेजा। सिस्टम बराकरम अपनी जंगी तकनीक का नाम रखें। अगर आप इसका नाम नहीं रखते हैं तो सिस्टम 10 मिनट के बाद खुद ब खुद इसके लिए एक नाम तैयार कर देगा। एक नाम। इस मामले पर कुछ सोचने के बाद सैफ अली ने कहा, चूंकि मैंने ये जंगी तकनीक डिवाइन ओल का इस्तेमाल करते हुए तरबियत के मकसद के लिए बनाई है, इसलिए इसे डिवाइन चेंज कहते हैं। अपनी नई तकनीक का नाम रखने के बाद उसने अपनी नज़रें करीबी मुजस्समे की तरफ मोड़ दें। फ़िलहाल वानिया पहले ही 60 गज के निशान तक पहुंच चुकी थी।
दूसरों ने भी इसी तरह नुमायां बेहतरी हासिल की थी। मिसाल के तौर पर आबदा गाल, एलोरन समर और तारिक महमूद अब 75 गज के निशान पर थे। जहां तक फायर डांस, शाइस्ता और यान तियानशिंग जैसे करीबी लड़ने वाले खिलाड़ियों का ताल्लुक है, अगरचे उन्होंने थोड़ी कम कारकर्दगी दिखाई, लेकिन वो 80 गज के निशान तक पहुंच गए थे। उनकी कारकर्दगी सैफ अली से बहुत बेहतर थी। दरीं असना, जब सैफ अली ने कुछ देर तक सबका मुशाहिदा किया तो वानिया वाकई अपनी जगह से खड़ी हुई और 50 गज के निशान पर चली गई। इसकी ज़हनी कसाफत की बेहतरी की रफ्तार महज इंसानी बस से बाहर थी। ऐसा लगता है कि मुझे अपनी नई तकनीक को आजमाना होगा। अगरचे ये सिर्फ एक नीम तैयार शुदा प्रोडक्ट है, फिर भी इसे मेरे नताइज को एक बड़े मार्जिन से बेहतर बनाना चाहिए। सैफ अली वानिया को 50 गज के निशान पर बैठे देखकर तल्ख मुस्कुराहट के बगैर न रह सका। जीरो ओनग के गिल्ड लीडर के तौर पर इसे हर चीज में बेहतरीन होने की जरूरत नहीं थी, लेकिन वो यकीनी तौर पर बदतरीन नहीं हो सकता था, वरना ये महज जिल्लत आमेज होगा। इसके बाद सैफ अली 100 गज के निशान से आगे बढ़ा और आहिस्ता आहिस्ता मुजस्समे की तरफ चलने लगा। दरीं असना, मुजस्समे के सामने बैठे जीरो ओनग के अराकीन ने इसकी आमद को महसूस किया और अपनी तवज्जो उसकी तरफ मबजूल करने से खुद को ना रोक सके। गिल्ड लीडर आखिरकार अपनी कंसंट्रेशन बढ़ाने के लिए तैयार हैं। सैफ अली को डिवाइन ओल के ज़हनी हमलों की हद में दाखिल होते देखकर आबदा गाल का तजस्सुस बढ़ गया। पहले सैफ अली 100 गज के निशान से आगे बढ़ गया था और खामोशी से एक कोने में बैठ गया था। इस सूरत-ए-हाल ने उसे और बाकी सब को उलझन में डाल दिया था। वो बस ये समझ नहीं पा रहे थे कि वो क्या कर रहा है। अगरचे उन्होंने लाइट फोर्जेड सिटी में शहरियत हासिल कर ली थी और शहर में जब तक चाहिए रहने की अहलियत हासिल कर ली थी, लेकिन अलकेमी अरे के दौरानिये ने उन्हें कदीम खुफिया सरजमीन के अंदर तवील अरसे तक रहने से रोक दिया। लिहाजा लाइट फोर्जेड सिटी के अंदर गुजारा गया हर सेकंड और मिनट नाकाबिल यकीन हद तक कीमती था। ताहम सैफ अली ने दरअसल पूरे 10 घंटे कुछ न करते हुए ज़ाय कर दिए थे। मैं वाकई ये नहीं समझ पा रहा कि गिल्ड लीडर इतनी देर तक वहां क्यों बैठे रहे। उन्होंने कीमती कंसंट्रेशन रिकवरी पोशन का तकरीबन 1 घंटा भी ज़ाय कर दिया, कोला ने बुड़बुड़ाया जब उसने सैफ अली को उलझन में देखा। असल में लाइट फोर्जेड सिटी में उनका वक्त पहले ही महदूद था। अब जबकि 10 घंटे गुजर चुके थे, उनके पास 2 दिन से भी कम वक्त बचा था। इसके अलावा उन्हें अपने तनावज़दा ज़हनों को आराम देने के लिए हर 2 घंटे में एक बार छोटा वक्फा लेना पड़ता था। सादा लफ्ज़ों में उनके पास वक्त की कमी थी। अगर सैफ अली ने पिछले 10 घंटे उनके साथ अपनी कंसंट्रेशन के मयार को बेहतर बनाने में गुजारे होते तो वो गालिबन अब तक 70-80 गज के निशान तक पहुंच चुके होते। इन मकामात पर बेहतरी की रफ्तार 90 गज के निशान के मुकाबले में कई गुना बेहतर होने की वजह से उनकी कंसंट्रेशन गालिबन 4 के मयार तक पहुंच जाती जब तक उनके मास्टर कंसंट्रेशन रिकवरी पोशनस खत्म होते। जब सब सैफ अली के इक़दामात पर गौर कर रहे थे, सैफ अली 85 गज के निशान पर पहुंच गया। ताहम उसने तरबियत के लिए बैठने का कोई इरादा जाहिर नहीं किया। इसके बजाय वो बस वहां खामोशी से खड़ा रहा क्योंकि वो आने वाले ज़हनी हमले का फ़आल तौर पर मुकाबला कर रहा था। पींग सैफ अली के साथ राब्ते में आने पर ज़हनी हमला वाकई बखर गया। ये बखर गया, ये कैसे मुमकिन है? आबदा गाल दंग रह गई जब उसने सैफ अली की तरफ आने वाले ज़हनी हमले को बिखरते हुए महसूस किया। वो सैफ अली को घूरने के लिए मुड़ी। अगरचे उन्होंने तरबियत के दौरान अपने ज़हन को मरकूज करने के लिए पहले अपनी आंखें बंद कर रखी थीं, लेकिन वो फिर भी अपने ज़हनों से ज़हनी हमले को वाज़े तौर पर महसूस कर सकते थे। जब ज़हनी हमला सैफ अली के साथ राब्ते में आया तो ऐसा लगा जैसे वो एक गैर मुतहर्रिक दीवार से टकरा कर बखर गया हो। ज़हनी हमले के बिखरने से पैदा होने वाली लहर अंधेरे में शोले की तरह थी। इसे महसूस न करना मुश्किल था। गिल्ड लीडर आपने क्या किया? आप वाकई इस ज़हनी हमले को बखेर सकते हैं? कोला ने पूछा। वो अपने तजस्सुस को ना दबा सका। ज़हनी हमला गैर मादी था। सिर्फ फ़आल तौर पर इसका मुकाबला करने की कोशिश करना ही एक मुश्किल काम था। जहां तक ज़हनी हमले को बखेरने का ताल्लुक है, वो ऐसी चीज़ थी जिसके बारे में उनमें से किसी ने कभी सोचा भी नहीं था। इस लम्हे हर कोई सैफ अली को उलझन में घोर रहा था। मैंने कुछ खास नहीं किया। मैंने सिर्फ ज़हनी हमले के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करने की कोशिश की। मैंने कभी नहीं सोचा था कि यह बखर जाएगा, सैफ अली ने कहा। वो खुद भी इस सूरत-ए-हाल पर हैरान था।
اس نے صرف ڈیوائن چینج کے اثرات کو جانچنے کے لیے ذہنی حملے کے خلاف اسے استعمال کرنے کی کوشش کی تھی۔ اس نے کبھی ایسے نتیجے کا تصور نہیں کیا تھا۔ آخر میں ذہنی حملے نے اس پر کسی بھی طرح سے منفی اثر نہیں ڈالا اور محض ایک گزرتی ہوئی ہوا کی طرح غائب ہو گیا۔ سیف علی کے جواب اور اس کے چہرے پر موجود پرسکون تاثرات نے عابدہ گال کو بے زبان کر دیا۔ یہ وضاحت بہت مختصر تھی۔ صرف جوابی کارروائی سے اس کا کیا مطلب تھا؟ دریں اثنا سیف علی کی وضاحت دینے کے بعد وہ فوراً مجسمے کے قریب چلا گیا۔ اس کا دل اس تجسس سے بھرا ہوا تھا کہ وہ ڈیوائن چینج کا استعمال کرتے ہوئے کتنی ترقی کر سکتا ہے۔ چیپٹر 2647 مجسمے کا ممنوعہ علاقہ۔ سیف علی نے اپنے سامنے موجود عظیم مجسمے کی طرف جو بھی قدم اٹھایا، اس سے آنے والا ذہنی حملہ تیز ہوتا گیا۔ تاہم وہ ذرہ برابر بھی متاثر ہوئے بغیر آگے بڑھتا رہا، جیسے ذہنی حملہ موجود ہی نہ ہو۔ اسی گز، 70 گز، 60 گز۔ صرف ایک مختصر لمحے کے بعد سیف علی 50 گز کے نشان پر پہنچ گیا اور وانیا کے پاس کھڑا ہو گیا۔ اس لمحے تاہم اس کے تاثرات تھوڑے سنجیدہ ہو گئے۔ یہ واضح تھا کہ مجسمے کے ذہنی حملے اس پر اثر انداز ہونا شروع ہو رہے تھے۔ تاہم سب یہ بھی سمجھ گئے تھے کہ یہ اس کی حد نہیں تھی۔ کیا وہ کوئی مونسٹر ہے؟ اس نے واقعی اتنی جلدی وانیا کو پکڑ لیا؟ مزید یہ کہ وہ ابھی تک اپنی حد پر بھی نہیں ہے۔ طارق محمود، جو قریب ہی بیٹھا تھا، صدمے میں سیف علی کو گھورنے لگا۔ صرف اس نے اس دوران اتنا بہتر ہونے کے لیے کیا کیا؟ وہ کھلاڑی جنہوں نے پہلے کبھی ذہنی کثافت کی کوشش نہیں کی تھی، شاید نہ جانتے ہوں کہ سیف علی نے ابھی کتنی بہتری دکھائی ہے۔ تاہم وہاں موجود ہر شخص جو 10 گھنٹے سے زیادہ عرصے سے اپنی ذہنی کثافت کو مسلسل نکھار رہا تھا اور مجسمے کے ذہنی حملوں کا مقابلہ کر رہا تھا، بالکل جانتا تھا کہ سیف علی نے کتنی بہتری حاصل کی ہے۔ اگرچہ سیف علی کا 85 گز کے نشان پر ذہنی حملے کو بکھیرنا بہت حیرت انگیز لگ سکتا ہے، لیکن ذہنی حملہ فاصلے کے ساتھ کمزور ہوتا گیا۔ 85 گز کا ذہنی حملہ 50 گز کے ذہنی حملے کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں تھا۔ درحقیقت طارق محمود کو شک تھا کہ سیف علی 50 گز کے ذہنی حملے کا مقابلہ بھی کر سکتا ہے۔ جہاں تک وانیا کا تعلق ہے، اس کی صلاحیت سب کے سامنے واضح تھی۔ وانیا کی صلاحیت اتنی زیادہ تھی کہ طارق محمود کو یہ حیران کن لگا۔ لہذا جب اس نے دیکھا کہ سیف علی کا ذہنی کثافت کا معیار اور بہتری کی رفتار وانیا سے کم ہے، تو اسے یہ حیران کن نہیں لگا۔ مزید یہ کہ وانیا ایک جادوئی کلاس کی کھلاڑی تھی، جس نے اسے ذہنی کثافت کی بات آنے پر قریبی لڑنے والے کھلاڑیوں پر برتری دی تھی۔ یہ نکتہ اس دوران سب کے تربیتی نتائج سے واضح تھا۔ لہذا سیف علی کا وانیا سے کمتر ہونا بہت نارمل تھا۔ اب تاہم سیف علی واقعی وانیا سے آگے نکل گیا تھا، یہاں تک کہ 50 گز کے ذہنی حملے کو بھی بکھیر دیا تھا۔ یہ صورتحال واقعی حیران کن تھی۔ بہرحال سیف علی 100 گز کے نشان سے باہر اپنی ذہنی کثافت کی تربیت کر رہا تھا۔ اس فاصلے پر اپنی ذہنی کثافت کو بہتر بنانے کی کوشش کرنا بہت زیادہ مشکل تھا۔ یہ وہ چیز تھی جس کا انہوں نے اپنے وقفے کے دوران خود تجربہ کیا تھا۔ تاہم ایسی صورتحال میں بھی سیف علی پھر بھی وانیا سے آگے نکلنے میں کامیاب رہا تھا۔ اس کے پاس موجود صلاحیت کی مقدار محض مضحکہ خیز تھی۔ جب طارق محمود حیرت میں گم تھا، سیف علی 30 گز کے نشان پر پہنچ گیا تھا، اور یہاں ذہنی حملے کے خلاف جوابی کارروائی کرنے پر وہ ایک قدم پیچھے ہٹ گیا۔ اس کی رنگت فوراً زرد پڑ گئی۔ ایسا لگتا ہے کہ اس سے زیادہ قریب جانا مشکل ہوگا۔ یہاں ذہنی حملے کی طاقت پہلے ہی 50 گز کے ذہنی حملے سے کئی گنا زیادہ ہے۔ اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں کہ ماضی میں اتنے سارے لوگ 30 گز کے نشان تک پہنچنے اور اسے عبور کرنے میں ناکام رہے تھے۔ جب سیف علی نے 30 گز کے ذہنی حملے کے خلاف جوابی کارروائی کرنے کی کوشش کی، تو اس نے فوراً اپنی زیادہ سے زیادہ کنسنٹریشن کا 15واں حصہ کھو دیا تھا۔ یہ اب ایسا نقصان نہیں تھا جسے وہ برداشت کر سکے۔ ماضی میں ڈیوائن اور مجسموں کے 30 گز کے اندر کے علاقے کو ممنوعہ علاقہ سمجھا جاتا تھا۔ افواہوں کے مطابق جو بھی اس زون کے اندر تربیت حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتا، وہ اپنی ذہنی کثافت کے معیار میں ایک معیاری چھلانگ دیکھتا۔ اگرچہ یہ بہتری کھلاڑیوں کو جنگی طاقت میں خاطر خواہ اضافہ فراہم نہیں کرے گی، لیکن یہ معنی کے بارے میں ان کے ادراک کو غیر انسانی سطح تک نکھار دے گی۔ ساتھ ہی جب وہ ٹر 4 تک پہنچیں گے تو ان کے میجک ڈومین کی تشکیل میں آسانی پیدا کرے گی۔
یہاں تک کہ یہ افواہ بھی تھی کہ ممنوعہ علاقے کے اندر تربیت سے حاصل ہونے والی بہتری 5 پروموشن مشن کو چیلنج کرتے وقت اہم مدد فراہم کر سکتی۔ دریں اثنا، سیف علی کو آخرکار ناکام ہوتے دیکھ کر عابدہ گال اور دیگر سکون کا سانس لیے بغیر نہ رہ سکے۔ بہرحال، اگر سیف علی مجسمے کے اور بھی قریب چلا جاتا تو وہ واقعی شک کرنا شروع کر دیتے کہ ان میں صلاحیت کی شدید کمی ہے۔ اگرچہ میں 30 گز کے نشان پر مؤثر طریقے سے تربیت نہیں کر سکتا، لیکن 35 گز کے نشان پر تربیت کرنا بھی برا آپشن نہیں ہے۔ اس کے ساتھ مجھے اپنی کنسنٹریشن کو 4 کے معیار تک بڑھانے کے لیے 2 دن سے زیادہ کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے۔ سیف علی اپنے سامنے موجود ممنوعہ علاقے کو دیکھ کر افسوس سے آہ بھرے بغیر نہ رہ سکا۔ تاہم وہ زیادہ مایوس نہیں تھا۔ اپنی موجودہ حالت میں ڈیوائن چینج ابھی نامکمل تھی۔ اصل میں اس نے سوچا تھا کہ وہ جنگی تکنیک کی مدد سے 50 گز کے نشان پر تربیت حاصل کر سکے گا تو یہ اس کی خوش قسمتی ہوگی۔ بہرحال، وہ اپنے جسم کے پٹھوں کا صرف 15% ایک ہی سمت میں استعمال کر سکتا تھا۔ وہ اب بھی اپنے باقی جسم کی طاقت کو متحد نہیں کر سکا تھا، لہذا وہ پہلے ہی اپنے موجودہ نتائج سے کافی مطمئن تھا۔ جہاں تک ڈیوائن اول کے ممنوعہ علاقے میں داخل ہونے کا تعلق ہے، جب تک وہ ڈیوائن چینج کو مکمل کر سکتا ہے، یہ بالکل بھی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد سیف علی 35 گز کے نشان پر واپس آیا اور وہاں ڈیوائن اول جذب کرنا شروع کر دیا، جس سے اس کی کنسنٹریشن بہتر ہوئی۔ جیسے جیسے وہ مسلسل ڈیوائن اول جذب کرتا رہا اور اپنی زیادہ سے زیادہ کنسنٹریشن بڑھاتا رہا، ان کھلاڑیوں کی تعداد بھی بڑھتی گئی جو زندہ ہو کر لائٹ فورجڈ سٹی میں داخل ہوئے۔ جب وائلٹ سوروڈ اور الفاژور کے بہت سے اراکین نے سیف علی اور دیگر کو شہر کی دیواروں پر لگے مجسموں میں سے ایک کے سامنے بیٹھے دیکھا تو وہ حیران رہ گئے۔ میں واقعی نہیں جانتی کہ زیرو اونگ کے وہ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ وہ واقعی ایک مجسمے کے سامنے بیٹھ کر وقت ضائع کر رہے ہیں۔ کیا وہ نہیں جانتے کہ باہر کا امن پہلے ہی مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے؟ کرمزن سٹار اپنی الجھن پر قابو نہ رکھ سکی جب اس نے اپنے ماتحت کی بھیجی ہوئی رپورٹ پڑھی جس میں زیرو اونگ کے اراکین کی سرگرمیوں کے بارے میں بتایا گیا تھا۔ وائلٹ سوروڈ اور الفاژور کے اراکین سب لائٹ فورجڈ سٹی میں اپنی جنگی طاقت کو بہتر بنانے کے لیے اپنی پوری کوشش کر رہے تھے۔ دوسری طرف زیرو اونگ کے اراکین نے پورے 2 دن کچھ نہ کرتے ہوئے ضائع کر دیے تھے۔ کبھی کبھار لائٹ فورجڈ سٹی کے ریستورانوں میں کھانا کھانے کے لیے اپنی جگہ چھوڑنے کے علاوہ انہوں نے اپنا سارا وقت شہر کی دیواروں پر نصب مجسموں میں سے ایک کے سامنے بیٹھ کر گزارا تھا۔ یہاں تربیت کے لیے آنے کے بجائے زیرو اونگ کے اراکین ایسے لگ رہے تھے جیسے وہ چھٹیوں پر ہوں۔ زیرو اونگ کے پاس شاید اپنی وجوہات ہوں گی۔ بہرحال، جب چوٹی کے ماہرین کی بات آتی ہے تو وہ پہلے ہی عام سپر پاورز سے بہتر ہے، وائلڈ فائٹر نے کہا۔ مزید یہ کہ اس بار شراکت داری کے بعد میں نے سنا ہے کہ الفاژور زیرو اونگ کے ساتھ اتحاد کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اس کے بعد زیرو اونگ کے لیے آگے کا راستہ بہت ہموار ہوگا۔ اتحاد؟ اگر الفاژور زیرو اونگ کے ساتھ اتحاد کر لے تو کیا ہوگا؟ الفاژور کی بات تو دور، یہاں تک کہ کچھ سپر گلڈز بھی موجودہ صورتحال سے نمٹنے میں ناکام ہو رہے ہیں۔ الفاژور کے پاس زیرو اونگ کی مدد کرنے کا وقت کیسے ہو سکتا ہے؟ کرمزن سٹار نے حقارت سے کہا۔ مزید برآں، چوٹی کے ماہرین اب اتنے مؤثر نہیں رہے جتنے پہلے تھے۔ مختلف طاقتوں نے پہلے ہی بہت سے جنگی ہتھیاروں پر تحقیق کر لی ہے۔ 13 کھلاڑیوں کی افادیت مسلسل کم ہو رہی ہے۔ آج کل میدان جنگ میں ازرگ ٹیکٹکس کا راج ہے۔ چونکہ گلڈ ٹاؤنز اور شہروں کو اب NPC سپاہیوں کا تحفظ حاصل نہیں تھا، اس لیے گلڈز اپنی سب سے بڑی یقین دہانی کھو چکے تھے۔ کھلاڑیوں کو اب حد سے زیادہ طاقتور NPC سپاہیوں کا کوئی خوف نہیں تھا اور وہ گلڈ ٹاؤنز اور شہروں کے اندر پریشانی پیدا کرنے کے لیے آزاد تھے۔ یہ خاص طور پر طاقتور ماہرین اور محدود علاقے والی ترقی پذیر طاقتوں کے لیے اچھی خبر تھی۔ درحقیقت، وائلٹ سوروڈ کے انٹیلیجنس نیٹ ورک کے مطابق ڈیمن گارڈز کوس توسیع پیک کے فعال ہونے کے بعد سے مغربی براعظم کے 200 سے زیادہ گلڈ ٹاؤنز کے مالکان تبدیل ہو چکے ہیں۔ اور اگرچہ مختلف سپر پاورز کو ابھی تک اس توسیع پیک کی وجہ سے کوئی نقصان نہیں پہنچا تھا، لیکن اس کی بنیادی وجہ 3 ماہرین اور چوٹی کے ماہرین کی بڑی تعداد تھی جو ان کے پاس تھی۔ زیرو اونگ، تاہم، اس لحاظ سے مختلف سپر پاورز سے نمایاں طور پر کمتر تھی۔ یہ ایسی چیز نہیں ہے جس کے بارے میں ہمیں فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ انسٹرکٹر ٹورے نے ابھی خبر بھیجی ہے کہ حال ہی میں کچھ خفیہ طور پر ترقی کرنے والی سپر پاورز نے ہلچل شروع کر دی ہے،
اس لیے ایک بار جب ہم یہاں اپنی تربیت مکمل کر لیں تو وہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی ٹرمپ کارڈ لیجن کو لیول 100 کے نقشوں کے قریب ترین 2 گلڈ شہروں میں انشورنس کے طور پر تعینات کریں، وائلڈ فائٹر نے کہا۔ میں سمجھ گئی ہوں۔ ایک بار جب ہمارا یہاں وقت ختم ہو جائے گا میں آدمیوں کو لے آؤں گی، کرمزن سٹار نے سر ہلاتے ہوئے جواب دیا۔ دریں اثنا جب کرمزن سٹار اور وائلڈ فائٹر گفتگو کر رہے تھے، سیف علی جو شہر کی دیواروں کے مجسموں میں سے ایک کے سامنے خاموشی سے بیٹھا تھا، نے اچانک اپنی آنکھیں کھول دیں۔ اسی وقت اس کے جسم سے ایک غیر مرئی لہر پھیلی جس نے ڈیوائن اول کے ذہنی حملے کو کافی حد تک کمزور کر دیا۔ کامیابی چیپٹر 2648 4 کنسنٹریشن۔ جب سیف علی کے جسم سے عجیب سی لہر نمودار ہوئی تو وہاں موجود عابدہ گال اور دیگر نے فوراً اسے محسوس کیا۔ اسی وقت انہوں نے سیف علی سے ایک ایسا ذہنی دباؤ محسوس کیا جو انہوں نے پہلے کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ اگرچہ یہ ذہنی دباؤ ڈیوائن اول مجسموں سے نکلنے والے دباؤ سے کہیں زیادہ کمزور تھا، لیکن یہ فطری طور پر ویسا ہی تھا۔ گلڈ لیڈر، کیا اپنے کامیابی حاصل کر لی؟ عابدہ گال سیف علی کو دیکھتے ہوئے پوچھے بغیر نہ رہ سکی۔ اگرچہ وہ سمجھ گئی تھی کہ سیف علی نے ایک کامیابی حاصل کر لی ہے، لیکن وہ پھر بھی تصدیق چاہتی تھی۔ کنسنٹریشن بڑھانے کی مشکل اس کی توقع سے کہیں زیادہ تھی۔ اب بھی وہ محسوس کر سکتی تھی کہ وہ ابھی تک کامیابی سے بہت دور ہے۔ یہاں تک کہ وانیا، جس کا ذہنی کثافت کا معیار سیف علی کے بعد دوسرے نمبر پر تھا، اسے بھی ابھی لمبا سفر طے کرنا تھا وٹر 4 کے معیار اور اس کے ساتھ ہونے والی معیاری تبدیلی تک پہنچنے کے لیے تقریباً 30%۔ جی ہاں، میں ٹر 4 کے معیار تک پہنچ گیا ہوں، سیف علی نے خوشی سے سر ہلاتے ہوئے کہا، کیونکہ اس نے اپنی کنسنٹریشن کے ٹر 4 کے معیار تک پہنچنے سے ہونے والی تبدیلیوں کا تجربہ کرنے پر توجہ مرکوز کی۔ 4 یہ وہ دائرہ تھا جہاں وہ ماضی میں کچھ بھی کرنے کے باوجود کبھی پہنچنے کے قابل نہیں ہوا تھا۔ اگرچہ ابھی کے لیے صرف اس کی کنسنٹریشن ٹر 4 کے معیار تک پہنچی تھی، لیکن یہ اسے پرجوش کرنے کے لیے پہلے ہی کافی تھا۔ گارڈز ڈومین میں ٹر 4 کھلاڑیوں کے لیے ایک اہم موڑ تھا، جو اس سے کہیں زیادہ اہم تھا جب کھلاڑی ٹر 2 سے ٹر 3 میں گئے تھے۔ کوئی کہہ سکتا ہے کہ ٹر 3 کے 99% سے زیادہ کھلاڑی کبھی ٹر 4 تک نہیں پہنچ پائیں گے۔ ٹر 4 تک پہنچنے کے لیے کافی اعلیٰ جنگی معیار اور سامان کے معیار کے علاوہ بہت زیادہ قسمت اور خوش قسمتی کے مواقع کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر کسی کھلاڑی میں ان عوامل میں سے کسی کی کمی ہو تو ٹر 4 تک پہنچنے کی مشکل کئی گنا بڑھ جائے گی۔ اب سیف علی کی کنسنٹریشن ٹر 4 کے معیار پر ہونے کے ساتھ مستقبل میں ٹر 4 حاصل کرنے کے اس کے امکانات نمایاں طور پر بڑھ گئے تھے۔ گلڈ لیڈر، ٹر 4 کنسنٹریشن رکھنے کا کیسا احساس ہے؟ کا فرق بڑا ہے؟ یان تیانشنگ نے تجسس سے پوچھا۔ یان تیانشنگ کا سوال سن کر سب نے استفسار بھری نظروں سے سیف علی کی طرف دیکھا۔ یہ بڑا ہے، یہ بہت بڑا ہے، سیف علی نے اس معاملے پر کچھ سوچنے کے بعد جواب دیا۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں پہلے ہی ایک بالکل مختلف سطح پر پہنچ چکا ہوں۔ کنسنٹریشن ایٹریبیوٹ کی بہتری کھلاڑی کے اپنے جسمانی اعضاء اور مانا پر کنٹرول میں نمایاں اضافہ فراہم کرے گی۔ کنسنٹریشن ایٹریبیوٹ کا ٹر 4 کے معیار تک پہنچنا ایک معیاری تبدیلی بھی لائے گا۔ مثال کے طور پر ہولی اناہیلیشن مانا تکنیک کو لیں۔ اگر پہلے لائٹ شیڈو کے استعمال پر اس کی 10 پوائنٹس کنسنٹریشن خرچ ہوتی تھی تو اب اسے صرف 3 پوائنٹس کی ضرورت تھی۔ جہاں تک برونز جنگی تکنیکوں کے استعمال کی کنسنٹریشن لاگت کا تعلق ہے، وہ اس سے بھی زیادہ گر گئی تھی۔ اب وہ بنیادی طور پر برونز جنگی تکنیکوں کو اس طرح استعمال کر سکتا تھا جیسے وہ ایڈوانسڈ جنگی تکنیکیں ہوں۔ اس کے علاوہ ٹر 3 مہارتوں اور منتروں کو 100% تکمیل کی شرح پر استعمال کرنا بھی غالباً اب مشکل نہیں رہے گا، یہاں تک کہ 100% کی حد کو توڑنا بھی مکمل طور پر ممکن ہے۔ کیا فرق واقعی اتنا بڑا ہے؟ عابدہ گال اپنی حیرت پر قابو نہ رکھ سکی۔ اگرچہ میں یہ کہنا نہیں چاہتا، لیکن فرق واقعی زمین اور آسمان جیسا ہے۔ ابھی ایسی صورتحال میں جہاں میرے پاس وہی بنیادی ایٹریبیوٹس ہوں، مجھے یقین ہے کہ میرا موجودہ نفس میرے پچھلے نفس کو 10 سے بھی کم چالوں میں شکست دے سکتا ہے۔ سیف علی نے عابدہ گال کے چہرے پر موجود شک کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ صرف اپنی کنسنٹریشن ٹر 4 کے معیار تک پہنچنے کے بعد ہی وہ واقعی سمجھ سکا کہ ٹر 3 اور ٹر 4 کے درمیان کتنا بڑا فرق ہے۔ اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں کہ ماضی میں ٹر 4 کے ماہرین ٹر 3 کے چوٹی کے ماہرین کے ایک گروپ کو شکست دے سکتے تھے۔ کچھ ٹر 4 ماہرین تو اکیلے ہی گلڈ ٹاؤن پر قبضہ کرنے کے قابل بھی تھے۔
اس کی وجہ چار کھلاڑیوں کے پاس موجود طاقتور بنیادی ایٹریبیوٹس نہیں تھے، بلکہ ان کا اپنے جسمانی اعضاء اور مانا پر کنٹرول تھا جو ایک بالکل نئے دائرے میں پہنچ چکا تھا۔ اسی جسم کے ساتھ بھی سیف علی نے اب اپنی جنگی طاقت کو کم از کم دگنا کر دیا تھا۔ مزید یہ کہ مشقت کی لاگت میں نمایاں کمی آئی تھی۔ اب اس کے خلاف زر ٹیکٹکس ابھی بیکار تھیں۔ اپنی موجودہ حالت میں وہ واقعی اکیلے ہی کھلاڑیوں کی فوج کو تباہ کر سکتا تھا۔ بہتری اتنی زیادہ ہے، طارق محمود سیف علی کی مثال پر دنگ رہ گیا۔ پہلے ان کے گلڈ لیڈر کو پہلے ہی تین وجودوں میں ناقابل تسخیر سمجھا جا سکتا تھا۔ بہرحال اس نے قدیم خفیہ سرزمین کے چار ریجن چیفز کو مغلوب کر دیا تھا۔ اب تاہم وہ دعویٰ کر رہا تھا کہ اس کی چار کنسنٹریشن اسے اپنے پچھلے نفس کو 10 سے بھی کم چالوں میں شکست دینے دے گی۔ اس مقام پر وہ اب تصور کرنے کی ہمت نہیں کر سکتی تھی کہ وہ اس وقت کتنا طاقتور تھا، یہاں تک کہ اصل چار کھلاڑی بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے۔ ٹھیک ہے، ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں بچا ہے، جلدی کریں اور ڈیوائن وول جذب کرنا جاری رکھیں۔ آپ کو یہاں دوبارہ داخل ہونے میں کافی وقت لگے گا، سیف علی نے سب کے شوقین تاثرات دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا۔ ان کا استعمال کردہ الکیمی ارے صرف 7 دن تک رہتا تھا اور اس کا 10 دن کا کول ڈاؤن تھا۔ چاہے ہر کسی کو لائٹ فورجڈ سٹی میں جب تک چاہی رہنے کا حق مل گیا ہو، پھر بھی انہیں دوبارہ داخل ہونے سے پہلے کم از کم 3 دن کے لیے شہر چھوڑنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ جب بھی وہ قدیم خفیہ سرزمین میں داخل ہوتے، انہیں لائٹ فورجڈ سٹی تک سفر کرنے میں کافی وقت گزارنا پڑتا۔ مجموعی طور پر ان کے پاس یہاں تربیت کے لیے واقعی زیادہ وقت نہیں تھا۔ سیف علی کی یاد دہانی پر سب نے فوراً اپنے سامنے موجود مجسمے سے نکلنے والی چار ڈیوائن اول کو جذب کرنا دوبارہ شروع کر دیا۔ اگرچہ اپنی کنسنٹریشن کو چار کے معیار تک بڑھانا ناقابل یقین حد تک مشکل تھا، لیکن صرف ڈیوائن اول جذب کرنا ہی ان کی کنسنٹریشن میں ایک مقداری بہتری لائے گا۔ لہذا وہ قدرتی طور پر لائٹ فورجڈ سٹی میں بچا ہوا وقت ضائع نہیں کر سکتے تھے۔ ٹھیک ہے وانیا، تم کامیابی حاصل کرنے کے کتنے قریب ہو؟ سیف علی نے وانیا کی طرف موڑتے ہوئے پوچھا، جو اپنی تربیت دوبارہ شروع کرنے کی تیاری کر رہی تھی۔ تھوڑی دیر پہلے وانیا 40 گز کے نشان تک پہنچ گئی تھی اور اس کے تربیتی مقام کے بہت قریب تھی، لہذا اس کی ڈیوائن اول جذب کرنے کی شرح اس سے تھوڑی ہی کم تھی۔ مجھے محسوس ہوتا ہے کہ مجھے 3 کی حد تک پہنچنے سے پہلے اپنی کنسنٹریشن کو مزید 20% بڑھانے کی ضرورت ہے۔ وانیا نے اپنی کنسنٹریشن کی موجودہ حالت کو محسوس کرنے کے بعد جواب دیا۔ صرف 20%؟ اتنی جلدی؟ اس کے جواب نے سیف علی کو دنگ کر دیا۔ وہ واضح طور پر ابھی 3 کی حد تک پہنچنے سے تقریباً 30% دور تھی۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ وہ اتنی تیزی سے ترقی کر سکتی ہے۔ اپنے پاس موجود 2 غیر استعمال شدہ ماسٹر کنسنٹریشن ریکوری پوشنز نکالتے ہوئے اس نے کہا، میرے پاس ابھی بھی 2 غیر استعمال شدہ پوشنز ہیں، تم لے لو۔ آپ یہ مجھے دے رہے ہیں، لیکن باقی سب کا کیا ہوگا؟ وانیا سیف علی کے ہاتھ میں 2 بوتلیں دیکھ کر خود بخود ہچکچا۔ ماسٹر کنسنٹریشن ریکوری پوشن ناقابل یقین حد تک قیمتی تھا۔ اگر اسے مشن کرنے پڑتے اور تبادلے کے لیے ضروری کنٹریبیوشن پوائنٹس آہستہ آہستہ جمع کرنے پڑتے تو ایک پوشن کے لیے کافی پوائنٹس حاصل کرنے میں اسے بہت وقت لگتا۔ اگر سیف علی نے اب اپنے دونوں باقی ماندہ پوشنز اسے دے دیے تو یہ سب کے ساتھ ناانصافی ہوگی۔ لے لو، تم اس وقت کامیابی حاصل کرنے کے سب سے قریب ہو۔ اگر تمہاری کنسنٹریشن 4 کے معیار تک پہنچ سکتی ہے تو یہ گلڈ کے لیے بہت بڑی مدد ہوگی۔ آبدہ گال اور باقی سب بھی اسے دیکھ کر خوش ہوں گے، سیف علی نے اسے یقین دلایا۔ پوشنز کسی اور کو دینا ٹھیک ہوتا اگر وانیا کی کنسنٹریشن ابھی 4 کے معیار تک پہنچنے سے بہت دور ہوتی۔ تاہم چونکہ وہ 3 کی حد تک پہنچنے سے صرف 20% دور تھی اور اس کی ڈیوائن اول جذب کرنے کی شرح اس کی اپنی شرح سے تھوڑی ہی کم تھی، اس لیے 2 اضافی ماسٹر کنسنٹریشن ریکوری پوشنز اسے حد عبور کرنے میں مدد دے سکتے تھے۔ یہ جانتے ہوئے وہ قدرتی طور پر دونوں بوتلیں اسے دے دے گا۔ بہرحال جب تک وانیا کی کنسنٹریشن 4 کے معیار تک پہنچ جائے گی، زیرو اونگ کو ایک اور حقیقی پاور ہاؤس مل جائے گا۔ گلڈ لیڈر، میں یقینی طور پر آپ کو اور باقی سب کو مایوس نہیں کروں گی۔ میں اس بات کو یقینی بناؤں گی کہ لائٹ فورجڈ سٹی چھوڑنے تک میری کنسنٹریشن 4 کے معیار تک پہنچ جائے۔ وانیا نے پختہ ارادے کے ساتھ دونوں پوشنز قبول کرتے ہوئے کہا۔ اس کے بعد وہ اپنے تربیتی مقام پر واپس آئی اور آنے والے ذہنی حملوں کا مقابلہ کرنے پر پوری طرح توجہ مرکوز کی۔
जहां तक सैफ अली का ताल्लुक है, वो एक पुरसुकून कोने की तरफ बढ़ा और अपनी तवज्जो अपने बेग की जगह की तरफ मोड़ दी। अब जबकि मेरी कंसंट्रेशन 4 के मेयार तक पहुंच गई है, इसे इस लीगेसी को कबूल करने के लिए काफी होना चाहिए। सैफ अली की आंखें तवक्को से चमक उठीं जब उसने अपने बेग में मौजूद देव हैकल मेमोरी क्रिस्टल को देखा। चैप्टर 2649 हैरत अंगेज कदीम लीगेसी। लाइट फॉर्जेड सिटी, क्रिम्सन सिल्वर होटल। एक ऐसे होटल के तौर पर जो लाइट फॉर्जेड सिटी के उमरा की खिदमत करता था, क्रिम्सन सिल्वर होटल आम खिलाड़ियों और के लिए ममनू था। इस बावकार होटल में आराम करने की कीमत भी आम होटलों से कहीं ज्यादा थी। होटल के अंदर किसी भी आम कमरे का किराया 300 मैजिक क्रिस्टल्स और 10 कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स फी दिन था। यहां तक कि क्रिम्सन स्टार और दीगर जो नोबल अथॉरिटी टोकन की वजह से लाइट फॉर्जेड सिटी के उमरा बन चुके थे, यहां आराम करने के लिए तैयार नहीं थे। ताहम इस लम्हे सैफ अली बगैर किसी हिचकिचाहट के होटल में दाखिल हुआ, जिसने वायलेट सॉरूड और अलिफाजवर के इन अराकीन को दंग कर दिया जिन्होंने इसे देखा। चाहे 300 मैजिक क्रिस्टल्स हों या 10 कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स, दोनों में से कोई भी सस्ता नहीं था। सिर्फ थोड़े से आराम के लिए इतनी ज्यादा कीमत अदा करना एक गैर जरूरी फजूल खर्ची थी। 30 मैजिक क्रिस्टल्स एक कंट्रीब्यूशन पॉइंट की कीमत पर एक आम होटल में कमरा किराए पर लेना काफी से ज्यादा था। मेरे आका, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकती हूँ? लेवल 180 की एक खातून मुलाजमा ने सैफ अली के करीब आते हुए एहतराम से पूछा। मैं यहाँ एक आम कमरा किराए पर लेना चाहता हूँ, सैफ अली ने मुलाजमा को 300 मैजिक क्रिस्टल्स देते हुए कहा। बहुत अच्छा, खातून मुलाजमा ने अदायगी की तस्दीक करने के बाद कहा। उसने फिर एक क्रिस्टल की चाबी निकाली और सैफ अली को देते हुए कहा, मेरे आका, ये आपके कमरे की चाबी है। आप ऊपर किसी भी खाली कमरे का इंतखाब कर सकते हैं। चाबी कबूल करने के बाद सैफ अली फौरन दूसरी मंजिल की तरफ बढ़ा और वहां मौजूद एक खाली कमरे में दाखिल हो गया। जैसे ही वो मेहमान खाने में दाखिल हुआ, कमरे के अंदर माना की कसाफत तेजी से बढ़ने लगी। सिर्फ एक मुख्तसर लम्हे के बाद वहां की माना पहले ही दुगनी से ज्यादा हो चुकी थी। इसके अलावा यहाँ की माना ने उसे एक सुकून बख्श और पुरसुकून एहसास भी दिया। यकीनन यहाँ माना की कसाफत आम होटलों के मुकाबले में बहुत ज्यादा है। सैफ अली ने कमरे के माहौल को महसूस करने के बाद इत्मीनान से सर हिलाया। अगर वो महज थोड़ा सा आराम चाहता तो वो किसी आम होटल में चला जाता। ताहम इसका इरादा आराम करना नहीं था, बल्कि मेमोरी क्रिस्टल के अंदर रिकॉर्ड शुदा कदीम लीगेसी हासिल करना था। लिहाजा वो लापरवाही बर्दाश्त नहीं कर सकता था। नोबल होटल शहर के आम होटलों से कहीं ज्यादा महफूज था। ये नुक्ता सिर्फ इसके मुलाजमीन और मुहाफिजों को देखकर ही वाज़े था। यहाँ का हर एनपीसी कम अज कम लेवल 180-3 एनपीसी था। वो ऐसे वजूद नहीं थे जिन्हें मौजूदा खिलाड़ी उकसाने की हिम्मत कर सकें। इसके अलावा नोबल होटल एक मुज़क्का खेज हद तक मजबूत 4 तहों वाले दिफाई जादुई दायरे के जरिए महफूज था। आम हालात में T5 के वजूद भी इस जादुई दायरे के लिए कोई खतरा नहीं बन सकते थे। T3 और T4 के वजूदों की बात तो दूर। अब जबकि सैफ अली को बैरूनी मुदाखलत के बारे में फिक्र करने की जरूरत नहीं थी, इसने फौरन अपने बेग से मेमोरी क्रिस्टल निकाला और उसके मुंदरजात पढ़ने के लिए खुद को तैयार किया। इसे हासिल होने वाला मेमोरी क्रिस्टल सिर्फ 2 कुदरती दिनों तक मौजूद रहेगा। उसने पहले ही इस वक्त का एक बड़ा हिस्सा अपनी कंसंट्रेशन के मेयार को बढ़ाने में गुजार दिया था। अब उसके पास उसे पढ़ने के लिए 3 घंटे से भी कम वक्त बचा था। अब जबकि मेरी कंसंट्रेशन T4 के मेयार तक पहुंच गई है, मुझे इसे पढ़ने के काबिल होना चाहिए, है ना? सैफ अली मेमोरी क्रिस्टल पर अपनी उंगली मारते वक्त घबराए बगैर न रह सका। कदीम खुफिया सरजमीन के इस सफर पर इसकी सबसे बड़ी कामयाबी यकीनी तौर पर मेमोरी क्रिस्टल होगी। दरहकीकत उसने इस सफर से जो कुछ भी हासिल किया था वो इस मेमोरी क्रिस्टल की आधी कीमत के करीब भी नहीं आ सकता था। अगर वो अब भी इसमें दर्ज मालूमात को नहीं पढ़ सका तो वो वाकई दिल के दर्द से मर जाएगा। अगले ही लम्हे इसके कानों में एक सिस्टम नोटिफिकेशन की आवाज आई। सिस्टम वार्निंग, आपने एक लार्ज मेमोरी क्रिस्टल दरियाफ्त किया है। आपकी मौजूदा कंसंट्रेशन के मुताबिक अगर आप रिकॉर्ड शुदा मालूमात को मुकम्मल तौर पर पढ़ते हैं तो इस बात का बहुत कम इम्कान है कि आप गहरे कोमा में चले जाएंगे। क्या आप अब भी मालूमात पढ़ना चाहते हैं? अब भी खतरा है? सैफ अली सिस्टम नोटिफिकेशन देखकर दंग रह गया। आखिर इस चीज में क्या है? अगरचे T4 का मेयार गार्ड्स डोमेन की चोटी नहीं था, लेकिन ये यकीनी तौर पर औसत से ऊपर था।
یہاں تک کہ ایک بادشاہ کو بھی ٹچار کے وجودوں کو سنجیدگی سے لینا پڑتا تھا۔ اب تاہم اس کی کنسنٹریشن پہلے ہی ٹچار کے معیار تک پہنچنے کے باوجود ریکارڈ شدہ معلومات کو پڑھنے میں اب بھی تھوڑا سا خطرہ شامل تھا۔ یہ محض ناقابل یقین تھا۔ اگرچہ خطرہ ہے، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ اس چیز میں کیا ریکارڈ کیا گیا ہے۔ دانت پیستے ہوئے سیف علی نے میموری کرسٹل میں موجود معلومات کو پڑھنے کا انتخاب کیا۔ قدیم لیگیسیز پر مشتمل میموری کرسٹلز گاڈز ڈومین میں ناقابل یقین حد تک نایاب تھے۔ در حقیقت انہیں انگلیوں پر گننا جا سکتا تھا۔ پہلے اس کے گہرے کوما میں جانے کے بہت زیادہ امکان کی وجہ سے سیف علی نے ریکارڈ شدہ معلومات کو پڑھنے کی ہمت نہیں کی تھی۔ تاہم اب جب کہ خطرہ بہت کم رہ گیا تھا، اسے قدرتی طور پر کوشش کرنی تھی۔ بہرحال اسے مستقبل میں دوبارہ ایسا موقع نہیں ملے گا۔ اس کے میموری کرسٹل کے مندرجات پڑھنے کا انتخاب کرنے کے بعد اس کے ہاتھ میں موجود بڑا کرسٹل اپنے ارد گرد سے تیزی سے مانا جمع کرنے لگا۔ اس نے پھر ایک شاندار چمک چھوڑی جس نے پورے کمرے کو روشن کر دیا۔ اس کے بعد میموری کرسٹل سے سفید روشنی کی ایک شعاع نکلی اور سیف علی کی پیشانی میں داخل ہو گئی۔ کچھ دیر کے لیے سیف علی نے محسوس کیا کہ لاتعداد تصاویر اور تحریریں اس کے دماغ میں منتقل ہو رہی ہیں۔ معلومات کی مقدار محض حیران کن تھی۔ ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے وہ ابھی علم کے سمندر میں ڈوب گیا ہو۔ 10 منٹ، 20 منٹ، 1 گھنٹہ۔ پہلے آدھے گھنٹے تک سیف علی نے وافر معلومات حاصل کرنے کے بعد بھی ٹھیک محسوس کیا۔ تاہم منتقلی کا عمل 40 منٹ تک جاری رہنے کے بعد اسے اپنے سر میں چبھن محسوس ہوئی، جیسے کوئی اس کے دماغ میں سوئی چبھو رہا ہو۔ دریں اثنا جیسے جیسے وقت گزرتا گیا یہ چبھن کا احساس صرف تیز ہوتا گیا۔ منتقلی کے عمل کے 80 منٹ بعد سیف علی کو محسوس ہوا کہ اس کا دماغ پھٹنے والا ہے۔ اسی وقت میموری کرسٹل سے نکلنے والی شعاع غائب ہو گئی۔ اس کے فوراً بعد کرسٹل لاتعداد ٹکڑوں میں بکھر گیا اور کمرے سے غائب ہو گیا۔ جہاں تک سیف علی کا تعلق ہے، اس کا جسم تھوڑا سا لڑکھڑایا کیونکہ اس کا ذہن الجھن میں تھا، اور جب اس نے آنکھیں کھولیں تو دنیا اس کے گرد گھوم رہی تھی۔ کتنا قریب تھا! اگر منتقلی کا عمل مزید چند منٹ جاری رہتا تو میں غالباً بے ہوش ہو جاتا۔ اس لمحے سیف علی کو محسوس ہوا کہ سسٹم نے اسے دھوکہ دیا ہے۔ اس وارننگ کے باوجود کہ اس کے گہرے کوما میں جانے کا صرف بہت کم امکان ہے، وہ واضح طور پر ذہنی تحفظ کے نظام کو توڑنے کے بہت قریب تھا، جو اسے بہت طویل عرصے کے لیے گہرے کوما میں جانے پر مجبور کر دیتا۔ پھر وہ یقینی طور پر افسوس سے مر جاتا۔ تاہم چند منٹ آرام کرنے کے بعد سیف علی نے بہت بہتر محسوس کرنا شروع کر دیا۔ اس کے سر کا درد نمایاں طور پر کم ہو گیا۔ دریں اثنا اسے موصول ہونے والی معلومات بھی واضح ہو گئیں۔ یہ جھوٹ ہے نا؟ ایک چھوٹا موبائل قلعہ ڈیزائن۔ دنگ رہ کر سیف علی نے سوچا کہ کیا سسٹم اس کے ساتھ مذاق کر رہا ہے جب اس نے اپنے سامنے دکھائی جانے والی تصاویر اور تحریریں دیکھیں۔ گارڈز ڈومین میں قلعے شہروں سے کہیں زیادہ قیمتی تھے۔ بہرحال کھلاڑیوں کو آرام کرنے کی جگہ فراہم کرنے کے علاوہ قلعے شہروں کے مقابلے میں کہیں زیادہ جارحانہ اور دفاعی صلاحیتوں کے حامل تھے۔ وہ ہر قسم کی جنگ کے لیے بنائے گئے پناہ گاہیں تھیں۔ یہاں تک کہ ایک چھوٹا قلعہ بھی بڑی تعداد میں ٹچار کے وجودوں کے حملے کو آسانی سے روک سکتا تھا۔ مزید یہ کہ قلعوں کی تعمیراتی لاگت اور آپریشنل لاگت بہت کم تھی، لہٰذا وہ ماضی میں مختلف طاقتوں کے درمیان انتہائی مقبول رہے تھے۔ سیف علی کی پچھلی زندگی کے دوران لیول 100 کے نقشوں میں ملنے والی کھلاڑیوں کی 70% سے زیادہ پناہ گاہیں قلعے تھے۔ تاہم اس کے سامنے موجود ڈیزائن عام قلعوں سے بھی ایک درجہ اوپر تھا۔ در حقیقت اپنی پچھلی زندگی کے دوران بھی اسے صرف چند بار ایسی تعمیرات دیکھنے کا موقع ملا تھا۔ یہ تعمیر موبائل قلعہ تھی۔ یہ ایک ایسا قلعہ تھا جو لاتعداد طاقتوں کو پاگل کر سکتا تھا۔ چیپٹر 2650 چھوٹا موبائل قلعہ۔ اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں کہ ریکارڈ شدہ معلومات اتنی زیادہ ہے۔ شکر ہے کہ معلومات صرف ایک چھوٹے موبائل قلعے کے لیے ہے۔ اگر یہ میڈیم موبائل قلعے کے لیے ہوتی تو ٹچار کی چوٹی پر موجود کنسنٹریشن بھی اسے پڑھنے کے لیے کافی نہ ہوتی۔ سیف علی کو حقیقت کا ادراک اس وقت ہوا جب اس نے چھوٹے موبائل قلعے کے ڈیزائن کے بارے میں تفصیلات دیکھیں۔ سطح پر ایک عام قلعے اور موبائل قلعے کے درمیان فرق بہت بڑا نہیں لگ سکتا، ایک ساکن اور دوسرا متحرک۔ تاہم ان میں فرق صرف نقل و حرکت کا نہیں تھا۔ ایک عام قلعے کی تعمیر میں
تعمیراتی مواد کو ترجیح دی جاتی تھی، جبکہ جادوئی دائرے ثانوی تھے۔ موبائل قلعے کے لیے یہ اس کے برعکس تھا، جادوئی دائروں کو ترجیح دی جاتی تھی، جبکہ مواد ثانوی تھا۔ موبائل قلعے کو میجک فورٹریس کا لیبل بھی دیا جا سکتا تھا۔ دونوں تعمیرات پیچیدگی کے بالکل مختلف درجوں پر تھیں۔ سیف علی جو دیکھ سکتا تھا اس کے مطابق صرف چھوٹے موبائل قلعے کی تعمیر کے لیے ضروری جادوئی دائروں کی تعداد کئی ہزار تھی۔ مزید یہ کہ ان میں سے کمزور ترین بھی ایک بیسک ماسٹر میجک ارے تھا۔ کوئی آسانی سے تصور کر سکتا ہے کہ موبائل قلعہ کتنی پیچیدہ تعمیر تھی۔ اگر اسے موصول ہونے والا ڈیزائن میڈیم موبائل قلعے کے لیے ہوتا تو اس کی پیچیدگی اور بھی خوفناک ہوتی، جس میں غالباً دسیوں ہزار جادوئی دائرے ہوتے۔ صرف اس تعداد کے بارے میں سوچ کر ہی اسے جھرجھری آ گئی۔ تاہم جب سیف علی نے چھوٹے موبائل قلعے کے ڈیزائن کی تفصیلات پر گہری نظر ڈالی تو اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ روئے آہن سے۔ موبائل قلعہ ایک ایسی چیز تھی جسے حاصل کرنے کے لیے اس کی پچھلی زندگی میں لاتعداد طاقتیں تڑپتی رہی تھیں۔ در حقیقت سپر پاورز ایک موبائل قلعے کے بدلے میں ایک مین سٹی دینے کے لیے بھی تیار تھیں۔ یہ ایک گلڈ سٹی کو مین سٹی میں اپ گریڈ کرنے کی غیر معمولی مشکل کے باوجود تھا۔ مین سٹی حاصل کرنے کے لیے بہت زیادہ وقت اور محنت کی ضرورت ہوتی تھی۔ تاہم مین سٹی کی پیشکش کیے جانے پر بھی کبھی کوئی ایسی طاقت نہیں تھی جو اپنے موبائل قلعے سے دستبردار ہونے کو تیار ہو۔ بہرحال موبائل قلعہ ایک فضائی اڈہ تھا۔ اگرچہ ایک چھوٹے موبائل قلعے کا سائز ایک بیسک ٹاؤن کے برابر نہیں تھا، لیکن ایسی صورتحال میں جہاں ہونے والے ماؤنٹس ناقابل یقین حد تک نایاب تھے اور لیول 100 کے نقشوں میں بہت کم گلڈ شہر قائم کیے جا سکتے تھے، ایک موبائل قلعہ 3 مین سٹیز سے کہیں زیادہ قیمتی تھا۔ ماضی میں جس طاقت کے پاس موبائل قلعہ ہوتا وہ مختلف سپر پاورز کے لیے شراکت داری کا ہدف بن جاتی تھی۔ لاتعداد آزاد چوٹی کے ماہرین اور ٹاپ ایڈونچر ٹیمیں بھی موبائل قلعے میں داخل ہونے کی اہلیت حاصل کرنے کے لیے جو کچھ کر سکتی تھیں وہ کرتی۔ کچھ فرسٹ ریٹ گلڈز جو خوش قسمتی سے موبائل قلعہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی تھیں، وہ اس کے نتیجے میں فوراً سے ڈب سپر پاورز بن گئی تھیں۔ مزید یہ کہ کوئی بھی سپر پاور انہیں ناراض نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اب اگرچہ سیف علی نے اصل موبائل قلعہ حاصل نہیں کیا تھا، لیکن اس کے پاس اسے بنانے کا ڈیزائن موجود تھا۔ مزید یہ کہ ایک انٹرمیڈیٹ ماسٹر میجیشین کے طور پر وہ اب ایک موبائل قلعہ بنا سکتا تھا اور گارڈز ڈومین میں زیرو اونگ کی پوزیشن کو فوراً مستحکم کر سکتا تھا۔ یہ یقینی طور پر جشن منانے کے قابل بات تھی۔ تاہم ڈیزائن کا مطالعہ کرنے کے بعد سیف علی کو ایک سر درد کا بھی سامنا ہوا۔ اگرچہ اس کے پاس واقعی موبائل قلعہ کا ڈیزائن اور اسے بنانے کے لیے ضروری مہارتیں موجود تھیں، لیکن موبائل قلعے کے مواد کی قیمت آسمان چھو رہی تھی۔ کئی ہزار جادوئی دائروں کے لیے ضروری مختلف مواد کو ایک طرف رکھیں، صرف موبائل قلعے کے بنیادی ڈھانچے کا مواد ہی موجودہ گارڈز ڈومین کی کسی بھی سپر پاور کو بے ہوش کرنے کے لیے کافی تھا۔ 8 ملین میجک کرسٹلز، 30,000 مانا سٹونز، 2 ملین مانا اور کے ٹکڑے۔ اگرچہ یہ سب عام طور پر مارکیٹ میں دستیاب تھے، لیکن مطلوبہ مقدار ایسی نہیں تھی جسے عام سپر پاورز برداشت کر سکیں۔ یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ چھوٹے موبائل قلعے کی تعمیر کے لیے مختلف دیگر قیمتی مواد جیسے میجک میٹل کی بھی ضرورت تھی۔ سیف علی کے خام اندازے کے مطابق چھوٹے موبائل قلعے کی تکمیل پر کم از کم 50 ملین گولڈ لاگت آئے گی۔ عام سپر پاورز کی بات تو دور، تجربہ کار سپر گلڈز کو بھی اتنی بڑی رقم جمع کرنے کے لیے طویل وقت درکار ہوگا۔ عام سپر پاورز کے پاس 3 یا 4 ملین گولڈ کا مائع فنڈ ہونا خوش قسمتی کی بات ہوگی۔ یہاں تک کہ 10 عام سپر پاورز مل کر بھی 50 ملین گولڈ فراہم نہیں کر سکیں گی جب تک کہ وہ اپنے اثاثے فروخت نہ کر دیں۔ تاہم ایسا کرنا گھوڑے کے آگے گاڑی جوڑنے کے مترادف ہوگا۔ قلعے کی تعمیر مکمل کرنے سے پہلے ہی وہ اپنی گلڈز کی تباہی کا سبب بن چکے ہوں گے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ سکے اصل مسئلہ نہیں تھے۔ بہرحال سکے گارڈز ڈومین میں کرنسی کی سب سے بنیادی شکل تھے۔ تاہم میجک کرسٹلز، مانا سٹونز اور مانا اور کے لیے ایک الگ کہانی تھی۔ ہارڈ کرنسی ہونے کے علاوہ وہ کھلاڑیوں کے گزارے کے لیے بھی ضروری اشیاء تھیں۔ چاہے اب ہو یا مستقبل میں یہ حقیقت برقرار رہے گی۔ لہذا ان تمام مواد کو حاصل کرنے کی مشکل 50 ملین گولڈ جمع کرنے کی مشکل سے کہیں زیادہ تھی۔ چونکہ صرف کم از کم مواد کی لاگت ہی پہلے سے 50 ملین گولڈ ہے، اس لیے اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں کہ کوئی بھی طاقت اپنے موبائل قلعے فروخت کرنے کو تیار نہیں تھی اور مین سٹی رینک کے گلڈ شہروں کو قبول کرنے سے بھی انکار کر دیتی تھی۔
अगर ये मुझ पर होता तो मैं भी यकीनी तौर पर ऐसा तबादला न करता। सैफ अली मतलूबा मवाद की फहरिस्त देखकर तल्ख मुस्कराहट के बगैर न रह सका। मैन सिटी रैंक के गिल्ड सिटी की कीमत वाकई 50 मिलियन गोल्ड से ज्यादा थी। ताहम 50 मिलियन गोल्ड सिर्फ एक छोटे मोबाइल कले के मवाद की लागत थी। मजीद ये कि ये मार्केट के मिसाली हालात में था। मैजिक क्रिस्टल्स, माना स्टोन्स और माना और की गॉड्स डोमेन में सप्लाई कम और मांग ज्यादा थी। सिर्फ एक छोटा मोबाइल कला बनाने के लिए ज़रूरी मिकदार जमा करना ही यकीनी तौर पर किल्लत का सबब बनेगा, जो बदले में उनकी कीमतों में इजाफा कर देगा। आखिर में मवाद की लागत यकीनी तौर पर 50 मिलियन गोल्ड से कहीं ज्यादा होगी। दरहकीकत तमाम ज़रूरी मवाद की अदायगी के लिए 100 मिलियन गोल्ड भी काफ़ी नहीं हो सकते। वक्त और मजदूरी के अखराजात को शामिल करने के बाद अगर कोई अपना मोबाइल कला 200 मिलियन गोल्ड से कम में फरोख्त करता है तो उसे नुकसान होगा। जीरो ओनग की मौजूदा ताकत के साथ मतलूबा मैजिक क्रिस्टल्स और माना स्टोन्स हासिल करना कोई मसला नहीं होना चाहिए। इसमें सिर्फ कुछ वक्त लगेगा। ताहम 2 मिलियन माना और के टुकड़े जमा करना एक मसला है। फिलासफर स्टोन की मदद से वो मैजिक क्रिस्टल्स को आसानी से माना स्टोन्स में तब्दील कर सकता था। मजमूई तौर पर इसे सिर्फ 9.5 मिलियन मैजिक क्रिस्टल्स की ज़रूरत थी, जो मौजूदा जीरो ओनग के लिए कोई बड़ा मसला नहीं होना चाहिए था, क्योंकि गिल्ड स्टारलाइट फोर्ट्रेस, स्टोन फॉरेस्ट सिटी और डार्क वर्ल्ड के टेलीपोर्टेशन गेट के जरिए बड़ी मिकदार में मैजिक क्रिस्टल्स कमा रही थी। ताहम माना और के लिए एक अलग कहानी थी। सतह पर माना और मैजिक क्रिस्टल्स से सस्ता था। आम खिलाड़ियों को आम तौर पर माना और का कोई फायदा नहीं होता था। सिर्फ मुख्तलिफ ताकतें कभी कभार इमारतें बनाने के लिए इसका इस्तेमाल करती थीं। ताहम माना और की पैदावार भी मैजिक क्रिस्टल्स के मुकाबले में नुमायां तौर पर कम थी, क्योंकि माना और एक मुंसलिक कच्ची धात थी जिसके कसीफ माना वाली कच्ची धातों की कटाई के वक्त जाहिर होने का सिर्फ एक खास इम्कान होता था। इसके अलावा मुख्तलिफ सुपर पावर्स माना और को एक स्ट्रेटेजिक वसीले के तौर पर देख रही थीं और जब तक बिल्कुल ज़रूरी ना हो उसे फ़रोख्त नहीं करती थी। 2 मिलियन माना और के टुकड़े जमा करने की मुश्किल 9.5 मिलियन मैजिक क्रिस्टल्स जमा करने की मुश्किल से कहीं ज्यादा थी। अगरचे हमारा इस वक्त अलिफाजवर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथ इत्तिहाद है और हम सीक्रेट पवेलियन से भी कुछ हासिल कर सकते हैं, लेकिन इतनी बड़ी मिकदार में माना और ख़रीदना यकीनी तौर पर कुछ सुपर पावर्स की तवज्जो मबजूल कर लेगा। अगर उन सुपर पावर्स ने मुदाखलत शुरू कर दी तो माना और जमा करना और भी मुश्किल हो जाएगा। ऐसा लगता है कि मुझे कुछ ग्रेड 2 या ग्रेड 3 की कच्ची धात की रगें हासिल करनी होंगी। अगर उसने बड़ी मिकदार में गैर आम तौर पर इस्तेमाल होने वाली माना और ख़रीदने की कोशिश की तो सिर्फ कीमतों में इजाफा ही एक मसला पैदा कर देगा। फ़िलहाल अराकीन की तादाद में तेज़ी से इजाफे की वजह से जीरो ओनग के रोज़ाना के अखराजात में भी काफ़ी इजाफा हुआ था। इसे गिल्ड की नाइट लीजन, टाउन्स, सिटीज और एयरपोर्ट की तरक्की के लिए भी फंड्स की ज़रूरत थी। अब 2 मिलियन माना और ख़रीदने की बात तो दूर, जीरो ओनग के पास 5 लाख टुकड़े खरीदने के लिए भी फंड्स नहीं थे। फिर जब गिल्ड के अराकीन अपने प्रचार प्रमोशन मिशन को चैलेंज करना शुरू करेंगे तो गिल्ड को उनकी मदद के लिए बहुत ज़्यादा फंड्स और वसाइल की सरमायाकारी करनी पड़ेगी। मजमूई तौर पर जीरो ओनग इस वक्त फंड्स की शदीद कमी का शिकार थी। वाहिद तरीका जिससे वो अब बड़ी मिकदार में माना और हासिल कर सकता था वो ग्रेड 3 ऐसे बेहतर कच्ची धात की रग हासिल करना था। इस तरह न सिर्फ वो माना और की तवील मुद्दती सप्लाई हासिल कर सकता था, बल्कि उसे मुख्तलिफ सुपर पावर्स की मुदाखलत के बारे में भी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं होगी। दरीं असना जब सैफ अली इस बात पर गौर कर रहा था कि ऐसी कच्ची धात की रग कैसे हासिल की जाए, इसे अचानक आबदा गाल की तरफ से काल की दरख्वास्त मौसूल हुई। गिल्ड लीडर पर्पल थूरन्स किंगडम के साथ कुछ बहुत बड़ा हुआ है। आबदा गाल ने बेचैनी से इत्तला दी। कुछ बड़ा हुआ है? क्या हुआ है? सैफ अली ने तजस्सुस से पूछा। डेमन गार्ड्स का उस तौसीह पैक की वजह से पूरा गार्ड्स डोमेन हंगामा आराई का शिकार हो चुका था और रोजाना गिल्ड जंगें लड़ी जा रही थीं। पर्पल थूरन्स किंगडम जितनी बड़ी थी, ये हैरत की बात होती अगर वहां कुछ ना होता। पर्पल थूरन्स किंगडम अब नहीं रही। ये कहानी अभी खत्म नहीं हुई। अगर आप इस सफर का हिस्सा बनना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें।